अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ राहिला फ़िरदौस और प्रोग्राम है बात से बात राहिला के साथ। आज हमारा ये प्रोग्राम जो है वो बड़ी ही ख़ास अहमियत और नौइयत के हवाले से मुख्तलिफ है, क्योंकि आज हमने ईद के बाद ये प्रोग्राम जो है ख़ास तौर पर तैयार किया है आपके लिए, और उसमें हम चाहते हैं कि हम ये देखें कि जिस तरह की सूरत हाल इस वक्त पूरी दुनिया में चल रही थी वबा की, उसके बाद क्योंकि कहते हैं ना कि जब कभी कोई मुश्किल वक्त आता है तो उस मुश्किल वक्त के बाद के जो मसाइल होते हैं वो और भी ज़्यादा गंभीर हो जाते हैं। तो इसी तरह के मुश्किल हालात और वाक़यात में किस तरह से पूरी दुनिया में, स्पेशली पाकिस्तान में और अमेरिका में जो है वो हमारे जो कम्युनिटी के लोग हैं उन्होंने किस तरह बढ़ चढ़ कर काम किया और किस तरह के हालात दरपेश हुए। उदास ईदें मैं उनको कैसे कहूँ मुबारक, वो जिनके नूरे नज़र गए हैं, वो माएँ जिनके जिगर के टुकड़े गुलों की सूरत बिखर गए हैं, वो जिनकी दुख से भरी दुआएं फलक पे हलचल मचा रही हैं। मेरे ही दी की बहुत सी नस्लें उदास ईदें मना रही हैं। यकीनन ईद एक ऐसा हमारा त्यौहार है, मजहबी त्यौहार, जिसे हम हर साल बड़े ही जोश व खरोश से और बड़े ही अक़ीदत व एहतराम के साथ मनाते रहे हैं। और हमेशा हम यही कहते हैं कि माह रमज़ानुल मुबारक के बाद अल्लाह ताला का इनाम है ईद, इसलिए इसको सेलिब्रेट किया जाता है। लेकिन इसमें हम किस तरह से अपने साथ दूसरे लोगों को लेकर उनके दुखों को महसूस करते हुए, दूसरों की मदद करते हुए किस तरह से इन ईदों का एहतमाम कर सकते हैं, इस हवाले से आज मैंने ये ख़ास तौर पर प्रोग्राम जो है वो तरतीब दिया, और इसमें जिन लोगों को अपने साथ शामिल किया है उनका कहीं ना कहीं हवाला जो है वो इन ईदों के दौरान होने वाले जो इनके इमदादी काम थे, या इन्होंने किस तरह से इस वबा के दौरान में लोगों को अपने साथ शामिल रखा और बहुत सारे लोगों की दुआएं भी समेटी और बहुत ही अल्लाह ताला की नज़र में भी अपना मकाम बुलंद किया। तो मैं अपने इस प्रोग्राम में हमारे जितने मेहमान हैं उनको खुशामदीद कहूँगी, और आपका जब उनसे तारुफ़ कराऊँगी तो यकीनन उनकी गुफ्तगू से आपको अंदाज़ा होगा कि हमारे यहाँ दर्द दिल रखने वाले कैसे कैसे लोग हैं और किस तरह से अपने लोगों के साथ मुश्किल हालात में वो बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं, उनको मिलकर लेकर अपने साथ चलते हैं। तो इस वक्त हमारे साथ पाकिस्तान में और अमेरिका में हमारी मुख्तलिफ मेहमान शख्सियात मौजूद हैं, जिनमें मैं आपको सबसे पहले जो है वो तारुफ़ करवाऊँगी मेरे साथ नुसरत सुहेल का। और नुसरत सुहेल जो हैं वो हमारी कम्युनिटी में वुमेन टू वुमेन के हवाले से, उर्दू प्रोग्राम के हवाले से और दीगर जो इनके काम हैं उन हवालों से बहुत ही ज़्यादा जानी पहचानी जाती हैं। और माशाल्लाह इनका जो एक हवाला है इसमें अब मज़ीद इजाफ़ा हुआ है कि इन्होंने ऑनलाइन जो है वो सोचा, क्योंकि ईद के दिनों में लोग वैसे तो शॉपिंग नहीं कर सकते, तो लोगों को अपने से करीब करके किस तरह से अपनी ऑर्गेनाइजेशन को भी हेल्प कर सकें, और एक ऐसा काम जो इनका एक मज़ीद इनके कामों में इजाफ़ा साबित हुआ है। साथ साथ मेरे साथ मौजूद हैं जी अली हसन साजिद। अली हसन साजिद को वेलकम कहेंगे हम पाकिस्तान से। और अली हसन साजिद का मैं आपको हवाला बताती चलूँ कि ये सीनियर डायरेक्टर इत्तलात व ताल्लुकात आम्मा कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन है। और अली हसन साजिद का जो काम था बड़ा ही इम्पोर्टेंट था इन दिनों में, क्योंकि पाकिस्तान में बहुत ही ख़ास काम ये किया गया कि जब हम लोगों को अंदाज़ा हुआ कि पूरी दुनिया में कौन सी वजह है कि लोग जो हैं वो इस वबा का शिकार शिद्दत से हो जाते हैं, तो वो अमूमन वो इज्तिमात या वो मौक़े हैं जो हमारे जो सेलिब्रेशंस होती हैं उस दौरान में लोगों में उसकी वजह से इजाफा हो जाता है। तो इस हवाले से लॉकडाउन में जो है किस तरह की ईद थी और किस तरह से इनके जो इंतज़ामिया के लोग थे उन्होंने कंट्रोल किया, इस हवाले से ज़रूर बातचीत करेंगे। साथ साथ हमारे साथ मौजूद हैं बाज़ा रूही। बाज़ा रूही जो है हमारी कम्युनिटी का एक बहुत ज़बरदस्त नाम, इन्होंने जो है वो ब्रुकलिन में, ख़ास तौर पे न्यूयॉर्क में जो लिटिल पाकिस्तान है इसमें अमेरिकन काउंसिल ऑफ माइनॉरिटी वुमेन की जो फाउंडर है, इनका जो काम है किसी से ढका छुपा नहीं है, और ये जब जब कोई मुश्किल पड़ती है पाकिस्तान के लिए हमेशा सबसे आगे नज़र आती हैं, चाहे वबा हो चाहे कोई मुश्किल वक्त हो, लेकिन बग़ैर किसी खौफ के ये जो है वो अपने साथ कम्युनिटी के लोगों को लेकर चलती हैं। मैं उन्हें भी प्रोग्राम में वेलकम करती हूँ। और इसके अलावा हमारे साथ जो है वो पाकिस्तान से डॉक्टर साजिदा परवीन मौजूद हैं। मुख्तलिफ चैनल्स पर इन्हें हमने मुख्तलिफ हवालों से गुफ्तगू करते हुए देखा और सुना है। माशाल्लाह बहुत ही दीनी मालूमात भी रखती हैं, और मैं चाहूँगी कि आज के प्रोग्राम में इन्हें पाकिस्तान से खुशामदीद कहें। गो कि रात का वक्त है पाकिस्तान में। अली हसन साजिद और साजिदा जो हैं इस वक्त प्रोग्राम में हमारे साथ वहाँ से शामिल हुए हैं, तो ये एक हमारे लिए बड़े ही एजाज़ की बात है, बहुत शुक्रिया अदा करूँगी। इसके अलावा हमारे यहाँ जब भी कभी बात आती है यंगस्टर्स की और यूथ की, तो हम सोचते हैं कि पाकिस्तान में ही शायद ऐसा होता है कि हमारी जो नई नस्ल है वो पाकिस्तान की खिदमत कर रही
है या पाकिस्तान के लिए काम कर रही है, लेकिन दरअसल ऐसा नहीं है। अमेरिका में रहने वाले ऐसे बच्चे जो पाकिस्तान से दूर भी हैं, यहाँ पैदा हुए हैं, लेकिन उसके बावजूद जब कभी पाकिस्तान को ज़रूरत पड़ी है तो ये बड़ी ही कमाल की बात है कि यहाँ पर रहते हुए न सिर्फ ये कि ये बढ़ चढ़ कर खुद काम करते हैं, बल्कि अपने साथ एक टीम को भी लेकर चलते हैं। एलिवेट यूथ वॉइसेस जो है ये इस हवाले से अम्मारा मुश्ताक हमारे साथ मौजूद हैं, न्यूयॉर्क से, न्यू जर्सी से। इन्हें प्रोग्राम में वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। और माशाल्लाह इस वक्त जो है वो हमारे पास जो है हमारे जितने मेहमान हैं इनमें मजीद एक दो मेहमान मजीद उनका भी इजाफा होगा, लेकिन हम प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान से सीनियर डायरेक्टर इत्तलात व ताल्लुकात आम्मा, कराची मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन, अली हसन साजिद से। सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगी कि ये बताइए कि पाकिस्तान में वबा की इस वक्त क्या सूरत हाल है, क्योंकि कह रहे थे कि बहुत तेज़ी से बढ़ रही थी, लेकिन आप लोगों के इस लॉकडाउन की वजह से एकदम से उसका तनासुब कम हुआ है। तो मैं चाहूँगी इस बारे में आप ज़रूर बताइए। बहुत शुक्रिया राहिला। पाकिस्तान में जो इस वक्त कोविड की सूरत हाल है वो ईद की जो अय्याम की छुट्टियाँ थी उनमें खासी बेहतर हुई है और तकरीबन कुछ 27% पाकिस्तान में इसका रेशो आ रहा था, जो कम होकर मुख्तलिफ शहरों में जो है 5 और 6% के दरमियान आ गया है। लेकिन लाहौर में अभी तक ये कंट्रोल नहीं हो सका है और आज ये बढ़कर 23% हो गया है। तो अगर ये हुकूमत ने तमाम तफरीही मकामात बंद किए हुए हैं, पार्क्स बंद हैं, जू बंद हैं और होटल्स बंद हैं, रेस्टोरेंट बंद किए हुए हैं, ट्रांसपोर्टेशन बंद थी जो आज खोली गई है और इस तरह के इक़दाम से साहिल जो है हमारे हैं, सी साइड्स तमाम बंद हैं और इससे खासा कंट्रोल करने में मदद मिली है। लेकिन अभी हमें और कुर्बानी देने की ज़रूरत है, सब्र की ज़रूरत है, तहम्मुल की ज़रूरत है और घरों में रहने की ज़रूरत है ताकि हम इस वबा से निमट सकें। बल्दिया उस्मान कराची ने मुतादिद इक़दाम किए हैं कराची में और कोशिश की है कि वबा को कंट्रोल करें और हमने तमाम अपने पार्क्स जितने भी पार्क्स थे वो बंद किए हुए हैं, हमारे जू बंद हैं, इसी तरह हमारे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सेस बंद हैं, तमाम सरगर्मियाँ बल्दिया उस्मान कराची ने सरकारी जो सरगर्मियाँ थी वो मुअत्तल की हुई हैं। किसी किस्म की कोई इफ्तार पार्टी या इफ्तार डिनर या ईद पर कोई प्रोग्राम मुनक्किद नहीं किया। इस वक्त कराची दो सूरत हाल से गुजर रहा है राहिला, मैं आपको यहाँ पर अपडेट करता रहूं। 16 से लेकर 20 मई तक जो है हम दो मुख्तलिफ सूरत हाल का सामना कर रहे हैं। 16 मई से 20 मई तक एक कराची में जो दर्जे हरारत है, जो टेम्परेचर है वो बहुत हाई है इस वक्त, यानी आज का जो दर्जे हरारत था वो 43 के करीब था और शदीद किस्म की जो है वो गर्मी है और हीट वेव्स का खतरा है। और ये 18 तक सूरत हाल रहेगी। साथ ही साथ हमें समंदरी तूफान जो अभी मुतवक्के है 18 से 20 के दरमियान उसका भी सामना है और ताऊ के नाम से, ताऊ पे के नाम से ये समंदरी तूफान जो है वो कराची की तरफ बढ़ रहा है। लेकिन ये कि अभी जो ताज़ा इत्तलात हैं वो ये है कि इसका रुख जो है वो भारतीय सूबे गुजरात की जानिब मुड़ गया है और कराची काफी हद तक सेफ हो गया है। लेकिन ये भी इत्तलात दी जा रही है महकमे मौसमियात की जानिब से कि कराची में अगले 2 रोज तक जो है वो तेज हवाएं चलेंगी, गर्द आलूद हवाएं चलेंगी, जिससे कच्ची आबादियों में जो मकानात हैं उनकी छतें उठ सकती हैं, दरख्त गिर सकते हैं, साइन बोर्ड गिर सकते हैं, बिजली के जो पोल्स हैं वो गिर सकते हैं और बिजली के तार जो हैं वो टूट कर गिर सकते हैं। तो एडमिनिस्ट्रेटर कराची ने यह हिदायत जारी की है शहरियों को कि वो अज़राए करम बिला जरूरत घर से ना निकलें और कोशिश करें कि अपने खुद आप और अपने बच्चों को, अपने खानदान के अफराद को अपने घरों में रखें ताकि ये मुश्किल वक्त जो है जो 16 मई से लेकर 20 मई के दौरान है ये इंतहाई एहतमाम के साथ और महफूज तरीके से गुजर जाए। अच्छा साजिद, आप मुझे ये बताइए कि ये तो आपने जिस तरह से अब इस वक्त की सूरत हाल है उससे हमें अपडेट किया है, लेकिन आप जो पाकिस्तान का एक इस वक्त ट्रेंड है, लोग अमूमन ये चाहते हैं कि ईद का दिन आता है, बच्चे बाहर जाके झूले झूलना चाहते हैं, खेलना चाहते हैं और फिर बड़े जो है वो आउटसाइड जाके खाने खाते हैं और आजकल तो पाकिस्तान में ये ट्रेंड बहुत ही आम हो गया। तो इस वक्त जो है लोग जो है वो, आपको क्या लगता है कि इस लॉकडाउन की जो अनाउंसमेंट है उससे खुश हुए हैं और घरों में ईद मनाने में खुशी महसूस कर रहे हैं, या वो दिल में ये सोच रहे हैं कि हम क्यों नहीं बाहर जा सके और बाहर जाके हमने आउटिंग नहीं की? देखिए राहिला, पूरी दुनिया को ये कोविड में मुब्तला हुए अब दूसरा साल है, ये हमारी दूसरी ईद है और अब लोग समझ चुके हैं कि अगर हमने जरा सी भी बेएहतियाती की तो खुदा न खास्ता हमारा अपना ही खानदान जो है
وہ اس وبا کی لپیٹ میں آ سکتا ہے. تو لوگوں نے اس بات کو محسوس کیا ہے اور کوشش کی ہے لوگوں نے, جیسے میں اور میری فیملی جو ہے وہ ان 8 دنوں میں اپنے گھر سے نہیں نکلی ہے, نہ ہی کسی رشتے دار کے ہاں جا کے ہم نے دعوت کی ہے اور نہ ہی اپنے گھر میں کسی کو دعوت پہ بلایا ہے. تو لوگ سمجھ رہے ہیں کہ یہ بہت خطرناک جان لیوا وبا ہے, اور اس میں اگر مبتلا ہوتے ہیں تو نہ صرف آپ کی جان کو خطرہ ہے بلکہ آپ کے مال کو بھی خطرہ ہے, کیونکہ علاج پر لاکھوں روپے کے اخراجات پاکستان میں آ رہے ہیں, کراچی میں آ رہے ہیں. اسپتالوں کی صورتحال بہت خراب ہے, وہاں جو ہے بیڈ جو ہیں وہ فل ہیں, آکسیجن جو ہے اس کی کمی کا سامنا ہونے جا رہا ہے اگر مزید ہمیں پیشنٹس آئے. تو اس طرح لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ہمیں اس وبا سے بچنے کا واحد طریقہ جو ہے وہ سماجی فاصلہ ہے, ماسک کا استعمال ہے, اور اگر خدا نخواستہ آپ اس میں مبتلا ہوتے ہیں تو فوری علاج کی ضرورت ہے. اور ایک بات آپ کو یہاں بتاؤں کہ ویکسین جو ہے وہ لوگ نہیں لگوا رہے تھے, لیکن جب انہوں نے انڈیا میں جو صورتحال ہوئی ہے اس کے بعد سے پاکستان میں ویکسین لگانے کا عمل بہت تیز ہوا ہے, اور جو لوگ اس کی مخالفت کر رہے تھے کہ وہ ویکسین نہ لگوائیں, اس سے جو ہے مختلف بیماری میں مبتلا ہو سکتا ہے, اور بہت سارے توضیحات پیش کی جا رہی تھی, وہ اب ہمارے سینٹرز میں پہنچ کر جو ہے ویکسین لگوانے جا رہے ہیں لوگ, بڑی تعداد میں لوگ جا رہے ہیں. اچھا, آپ کا کیا خیال ہے کہ جو ویکسین ہے اس میں لوگوں کی جو ہے وہ حکومت جو ہے وہ کس طرح سے ان کو سپورٹ کر رہی ہے, اور کیا اس کے لیے پراپر ادارے قائم کیے جا رہے ہیں, کیا کیا جا رہا ہے؟ جی رائنا, حکومت کے جو اقدامات ہیں وہ قابل تحسین ہیں, اور کراچی میں ایک میگا سینٹر بنایا گیا ہے, یہاں ایکسپو سینٹر, سیوک سینٹر کے سامنے جو ایکسپو سینٹر ہے کراچی میں, وہاں پر جہاں پر بیک وقت جو ہے ایک دن میں 30,000 لوگوں کو ویکسین دی جا سکتی ہے. اس طرح ہمارے تاریخی خالق جناح ہال میں ویکسین سینٹر قائم ہے, مختلف ہسپتالوں میں قائم کیا گیا ہے, ادیبوں, شاعروں اور فنکاروں کے لیے آرٹس کونسل آف پاکستان کراچی میں ویکسین سینٹر بنایا گیا ہے جہاں جو ان کو ویکسین دی جا رہی ہے. اسی طرح مختلف ہسپتالوں میں جو سرکاری ہسپتال ہیں وہاں بھی ویکسین کا عمل جاری ہے. چلیں, یہ تو بہت زبردست اور بڑی ہی خوش آئند بات ہے, کیونکہ ہمارے ہاں لوگوں میں اب یہ اویئرنیس آ گئی ہے کم سے کم کہ کس طرح سے جو ہے وہ ہم اس طرح کی احتیاطوں کے ذریعے ایک دوسرے کی جان کی حفاظت کر سکتے ہیں. اصل میں میڈیا نے بہت اویئرنیس دی ہے, ساتھ ساتھ جو انڈیا کی صورتحال ہمارے سامنے آئی ہے, یہاں آپ کے علم میں ہوگا کہ علی گڑھ یونیورسٹی کے 25 پروفیسر جو ہیں وہ کرونا کا شکار ہو کر اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں. کراچی اور پاکستان میں جو ریشو اس وقت چل رہا ہے وہ 100 سے لے کر 125 افراد کا انتقال روزانہ ہے. تو یہ ایک بڑا ریشو ہے اس حوالے سے, اور اگر ہم نے اسے کنٹرول نہیں کیا, ہم نے حکومت کے ساتھ تعاون نہیں کیا اور دی گئی ہدایات پر عمل نہیں کیا, تو ہم خود اپنی زندگی بھی نہیں بچا سکیں گے اور لوگوں کی زندگی بھی ہم سیف نہیں کر سکیں گے. اگر زندگی رہی تو عیدیں بہت, بالکل, اور خوشیاں بہت, اور جب زندگی ہی نہیں رہے گی تو کون سی خوشی اور کون سی عید اور کون سی شب بارات. تو ہمیں سب سے پہلے اپنی زندگی کو سیو کرنا ہے, اپنے لوگوں کی زندگی کو سیو کرنا ہے, تاکہ یہ خوشیاں جو ہیں خود دستک دیں گی اگر آپ کی زندگی محفوظ ہوگی. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ, بالکل صحیح بات ہے, یہ احساس ذمہ داری کی بات ہے. میں بہت شکریہ ادا کروں گی علی حسن ساجد کا, ہمارے ساتھ رہیے گا اور ہم پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں, اور ہم مزید جو ہمارے مہمانان ہیں ان سے مزید اس حوالے سے جانتے ہیں, کیونکہ ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے آپ سے کہا تھا یوتھ کے حوالے سے ہمارے پاس جو ہے وہ ہمارا مشتاق موجود ہے, جنہوں نے ایلیویٹ یوتھ وائسز کے حوالے سے ایک بہت زبردست کام کیا. Thank you everyone for your donations. All these gifts are going to go to children across New Jersey, families who are in need for Eid. Thank you so much. Eid Mubarak!
یوتھ جو ہے وہ بچوں ہی کے بارے میں زیادہ سوچتی ہے، اور مجھے خوشی ہے کہ ہمارے ساتھ جب میری امارہ سے بات ہوئی اور امارہ نے مجھے بتایا کہ اس وقت بھی وہ ایک ریلی میں موجود ہیں، اور میں یہ دیکھ رہی ہوں کہ وہ آ رہی ہیں اور جا رہی ہیں، اور وہ کسی نہ کسی حوالے سے جو ان کے کام ہے یہاں پر بہت ہی نمایاں ہیں. تو ہم امارہ سے بات کرتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں کہ یہ جو ان کا پروگرام ہے اس کی کیا امپورٹنس تھی، ان کو خیال کیسے آیا اس بات کے بارے میں. امارہ السلام علیکم اور ویلکم. وعلیکم السلام. آواز آ رہی ہے؟ بالکل آ رہی ہے. اوکے تھینک یو. جیسے آپ کہہ رہی تھی میں یہاں ایک ایکچولی ریلی پہ آئی ہوئی ہوں تو پیچھے کافی آواز آ رہی ہے. ایز فار ایز جو ایلیویٹ یوتھ وائسز کا جو پروگرام ہے جو یوتھ پروگرام ہے سوچ یہ کیسے ذہن میں آئی. یہاں ہمارے یوتھ کا پاکستان کمیونٹی میں اتنا انوالومنٹ نہیں ہوتا اور ایک یوتھ کی آواز سننے کے لیے ضروری ہے کہ جو ینگ لوگ ہوتے ہیں وہ اپنی کمیونٹی میں انوالو ہوئے, ان کو پتہ چلے کہ کون سے ریسورسز ہیں یہاں اور کہاں وہ انوالو کر سکتے اپنے آپ کو. تو ہمارا یہ کوشش ہے کہ ہر مہینے ہم کوئی نہ کوئی آرگنائزیشن کے ساتھ کام کریں جہاں یوتھ والنٹیئرس کو لے کے جائے اور ان کے ساتھ ایک کوئی آرگنائزیشن کے ساتھ کام کرے لائک کمیونٹی میں. جس طرح ہم نے اس مہینے عید کے لیے ہم نے 227 عید گفٹ بھیجے تھے بچے جو اس نیو جرسی میں اسٹیٹ میں جو ان نیڈ. تو جو ینگ بچے تھے انہوں نے پیک کیے گفٹس اینڈ ایوری تھنگ اینڈ دین ہم نے ینگ بچوں کو بھیجے یہاں اس اسٹیٹ میں. اینڈ دین پچھلے مہینے ہم نے یہ کیا تھا کہ ہم نے کیئر پیکیجز بھیجے تھے 51 فیملیز کو. تھوڑے بہت اس کے اندر کیئر پیکیجز کے اندر ساؤتھ ایشین والے تھوڑے بہت لائک انگریڈینٹس ڈالے تھے. بیسکلی لائک ہماری ایک آئیڈینٹی کو ریکگنائز کرنا ہے اینڈ آلسو جو ینگ بچے ہیں ان کو انوالو کرنا ہماری کمیونٹی میں. یہ ہمارا مین پرپز تھا. زبردست. اچھا یہ بتائیے مجھے امارہ کہ آپ کا کیا خیال ہے کہ ساؤتھ ایشین یوتھ جو ہے ان کا کمیونٹی ڈیولپمنٹ میں اور سوشل ایکٹیویزم میں جو کیریکٹر ہے یا کردار ہے کس طرح سے امپورٹنٹ ہے؟ کل کے جو مین اور ویمن جو ہوئیں گے وہ آج کے ینگسٹرز ہی ہیں. تو اگر ایک کمیونٹی کو آگے چلانا ہے اور اس کی سکسیسفل دیکھنا آگے آنے والے جنریشن کے لیے تو امپورٹنٹ ہے کہ ینگ وائسز انوالو ہوئے ہماری کمیونٹی کے جو بھی سلسلات ہوتے ہیں. میری اردو نہیں اچھی بٹ ہم بھی سیکھتے ہیں and everything all of that. زبردست. اچھا مزے کی بات یہ کہ ہمارا اس وقت جو ہے وہ ایک ریلی میں موجود ہے جو فلسطین کے حوالے سے اور مسجد اقصیٰ کے حوالے سے جو ہے اس کا انعقاد کیا گیا, لیکن میں نے ان سے اس لیے کہا کہ پروگرام میں ضرور آئیں کیونکہ ان کا جو کام ہے خاص طور پہ آپ کو پتہ ہے بچوں کے چہروں پر خوشیاں لانے کے لیے اور ان کے دلوں میں خوشی لانے کے لیے ہمیں ان غریب بچوں کا بھی بہت خیال رکھنا پڑتا ہے جو کہ ہماری طرح عید منانا چاہتے ہیں. اور ہم لوگ ایسا سمجھتے ہیں کہ شاید امریکہ میں کوئی بھی غریب نہیں ہوتا, لیکن ایسا نہیں ہے. آپ نے جو ہے وہ کون سے ادارے میں جا کر بچوں کو یہ گفٹس دیے تھے؟ سو جو نیو جرسی میں اربن سٹی ہے جہاں کافی لائک شہر ہوتے ہیں جہاں لو انکم والی فیملیز رہتے ہیں. تو یہ بچے اس چیز کے تھے لائک کیمڈن, پیٹرسن, نیو یارک اینڈ جرسی سٹی. ہم نے یہاں گفٹ بھیجے تھے اور یہ فیملیز جن کی فائنینشیل کنسٹرینٹ ہے کہ لائک ان کے پاس اتنا منی نہیں ہے کہ وہ خوشیوں میں لائک تھوڑا بہت وہ اسپینڈ کریں. ان کے صرف ان کے پیسے دے میں لگ جاتے ہیں. تو ہماری کوشش تھی کہ ان کو بھی خوشیاں ملیں جو ہم یہاں سیلیبریٹ کرتے ہیں. اچھا آپ نے جو ہے وہ اپنی ٹیم کس طرح بنائی؟ آپ کو کس طرح سے پتا چلا کہ اور بچے بھی جو اس میں شامل ہو جائیں گے اور وہ آپ کی طرح سے ہی سوچیں گے؟ یہاں تو ایکچولی کافی یوتھ ہے جو اسپیشلی جو ہماری جنریشن ملینیل جنریشن اور جن زی ہیں جو کافی ایکٹیو ہے پالیٹکس میں اینڈ یہ امریکن سوسائٹی میں. بٹ دی تھنگ از ہم پاکستانی کمیونٹی میں اتنے انوالو نہیں ہیں بیکاز آف اتنا کا ایکسپوجر نہیں ہوا. تو تو مور ان کو ریسورسز دینا اور ان کو کمفرٹیبل فیل کرنا کہ آپ کی دونوں آئیڈینٹی ریکگنائز ہو رہی ہیں بیکاز ان کی صرف پاکستانی آئیڈینٹی نہیں ہے, ان کی امریکن بھی آئیڈینٹی ہے. تو ان کو اس چیز کو دکھانا کہ ہاں یہاں کے پاکستانی امریکن بھی کر رہے ہیں. تو کافی ہیمسٹر یوتھ دیکھنا ہوتا ہے so that they can get involved.
हम्म, ये तो बहुत ज़बरदस्त काम है। थैंक यू सो मच अमारा। ज़बरदस्त जी, अमारा से आपने मुलाकात की और आपको अंदाज़ा हुआ कि यहाँ पर रहने वाले बच्चे जो हैं वो भी किस कदर एहसास ज़िम्मेदारी रखते हैं और किस तरह से अपने साथ जो है वो दूसरे बच्चों को लेकर उनकी खुशियों को अपने साथ मिल बांट के सेलिब्रेट करना चाहते हैं। तो मैं फिर एक बार आपको बताती चलूँ कि हमारा प्रोग्राम बात से बात राहिला के साथ जो है वो ईद की उन तैयारियों के हवाले से है, जिसमें हमारे जो मुख्तलिफ तंजीमें हैं अमेरिका में और पाकिस्तान में, किस तरह से उन्होंने बढ़ चढ़ कर जो है वो लोगों की मदद की और किस तरह से अपने काम के ज़रिए ये साबित किया कि हम वो मुसलमान हैं जो अपने मुसलमान बहन भाइयों का किस तरह से ख्याल रख सकते हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं हमारी बहुत ही ज़बरदस्त, मैंने आपको पहले भी तारुफ कराया था, लेकिन तारुफ कराने से पहले मैं आपको ये बताती चलूँ कि इनकी जो एक्टिविटीज़ हैं कोई ये आज नई नहीं है, ये शुरू से ही कुछ ना कुछ करती नज़र आती है कम्युनिटी के लिए। लेकिन इनकी इस दफ़ा की जो कोशिश थी वो ख़ास अहमियत की हामिल थी, क्योंकि हर साल लोग बड़े ही जोश व खरोश से जो है वो चांद रात मनाया करते थे और हर वक्त जो है वहाँ पे मेहंदियाँ लग रही होती थी और ब्रुकलिन में ऐसा लगता था जैसे एक रौनक मेला लगा हुआ पाकिस्तान किसी मतलब आपको एहसास होता था कि वैसी ही चांद रात हम मना रहे हैं। लेकिन इस साल इन्होंने पहली बार ये किया कि इन्होंने इस चांद रात पे उन दुआओं का एहतमाम किया जो इस दुनिया से लोग चले गए हैं और जिनके साथ यकजहती का इज़हार किया। साथ साथ जो इस वक्त हमारे पास मस्जिद अक्सा की सूरत हाल थी, उस हवाले से भी इन्होंने जो है वो अपने साथ लोगों को मिलाकर ये दुआया चांद रात का एहतमाम किया। किस तरह से, आइए। आज 29 रमज़ान है और आपको मालूम है कि हर साल हम यहाँ पे चांद रात बाजार करते हैं और काफ़ी हल्ला गुल्ला होता है, बहुत स्टॉल्स लगते हैं बच्चों के लिए, ख़वातीन के लिए मेहंदियाँ और सही एक ईद का समा होता है। लेकिन आज आप देख रहे हैं कि हम उस तरह से नहीं कर रहे हैं, क्योंकि कोविड ने पूरी दुनिया में जो तबाही मचाई है उस वजह से तमाम इवेंट्स वैसे भी कैंसल थे और इस वक्त जो पूरी दुनिया को दुआओं की ज़रूरत है, मैं समझती हूँ कि वो शायद पहले कभी ना पड़ी हो। बहुत सारे हमारे प्यारे हमसे जुदा हो गए हैं, बहुत सारे जानने वाले, हर फैमिली में कोई ना कोई बंदा बीमार हुआ है, बहुत सारे लोग जो हॉस्पिटल्स में पड़े हुए हैं और एक एक सांस के लिए वो सिसक रहे हैं। अल्लाह का शुक्र है कि हम न्यूयॉर्क में हैं, यहाँ पे हालात बेहतर हैं, लेकिन पूरी दुनिया में अभी भी हालात बेहतर नहीं है, कोरोना स्टिल देयर। इसलिए हमने ये आज एहतमाम किया है कि आज हम मिलकर सबके लिए दुआ करेंगे और ख़ास कर फ़लस्तीन के मुसलमानों के लिए जिन पे कोरोना से भी ज़्यादा एक बड़ी मुसीबत पड़ी हुई है और उनको हम कैसे भूल सकते हैं और ये सारे हालात के होते हुए हम कैसे ईद मना सकते हैं, किस दिल से हम खुशियाँ मनाएंगे, किस दिल से हम मेहंदी लगवाएंगे। इसलिए हम ऐसा कुछ नहीं कर रहे और फ़लस्तीन के साथ यकजहती के लिए हमने आज हमारी पूरी टीम ने ये ब्लैक ड्रेस जो पहनी है ये सोग में पहनी है, मस्जिद अक्सा के सोग में आज हम लोग सोगवार हैं और ब्लैक कपड़े पहन कर आए हैं। कश्मीर के साथ जो हमारी यकजहती है वो आपने देखा था कि हमने अपनी ऑर्गेनाइजेशन का जो कलर है वो रेड कर दिया था कि जब तक कश्मीर आज़ाद नहीं होता, जब तक वहाँ प्रॉब्लम चलती रहेंगी, हम उनके साथ इंशाअल्लाह ताला हमेशा थे, हैं और रहेंगे। और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि जो तमाम मुसीबत जो पूरी दुनिया पे है, हर तरह की मुसीबत से अल्लाह ताला हमें बचाए, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमाए। जब रमज़ान शुरू हुआ था तो आपने अपनी एक डिस्ट्रीब्यूशन और एक पेंट्री, फूड डिस्ट्रीब्यूशन और पेंट्री का भी साथ इस्तेमाल किया था। नाउ दैट रमज़ान इज़ एंडिंग और आपने दोबारा ये तकरीब का इस्तेमाल किया। आई एम वेरी ग्रेटफुल टू यू, आप कम्युनिटी के लिए और आपकी ऑर्गेनाइजेशन एंड योर वंडरफुल वॉलंटियर्स, दे डू एन एब्सोल्युटली अमेजिंग जॉब। और आज आपने जो मैसेज दिया है कि पिछला साल जो गुजरा है वो एक बहुत मुश्किल वक्त था बिकॉज ऑफ कोविड, और आज पिछले 2-3 हफ्तों से जो फ़लस्तीनियों के साथ जो सलूक हो रहा है उसकी वजह से आपके वॉलंटियर्स और यहाँ पर जो आपने तकरीब की है वो भी एक सॉम्बर मूड में है। आई टोटली अप्रिशिएट योर सेंटिमेंट फॉर डूइंग दैट। और आज आपने देखा होगा हुकूमत पाकिस्तान की स्टेटमेंट, हमने हमेशा फ़लस्तीनियों का साथ दिया है और इसके बारे में हमारी जो पॉलिसी है वो बहुत वाज़ेह है। वी बिलीव इन द 2-state solution और आप सबके साथ हम सबकी भी यही दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे फ़लस्तीनी बहन भाइयों के हालात को बेहतर से बेहतरीन करे और आजकल जो उन पर मुश्किल का वक्त आया हुआ है बहुत जल्द ख़त्म हो।
जी जनाब, तो दुआया चांद रात का जो एहतमाम किया है बाज़ा रूही ने, और ये अमेरिकन काउंसिल ऑफ माइनॉरिटी वुमेन की फ़ाउंडर भी हैं। मैं चाहूँगी कि आज इनको प्रोग्राम में शामिल करते हैं, उनसे पूछते हैं, जानते हैं कि ये जो हैं वो किस तरह से ये इतने सारे जो हैं वो काम एक साथ लेके चलती हैं और करती हैं। मैं तो हकीकत बताऊँ कि मुझे बड़ा फ़ख्र होता है और मैं सोचती भी हूँ कि हमारे जो लोग हैं माशाल्लाह अपनी कम्युनिटी के लिए एक असासा हैं। और अस्सलाम वालेकुम बाज़ा रूही, वेलकम हमारे शो में आप आई हैं और आप लोगों ने दुआया चांद रात का एहतमाम किया। माशाल्लाह आपकी ये कोशिश, अल्लाह ताला इसका अजर आपको देगा और अपनी कम्युनिटी के लिए आपका जो काम है वो काबिल तहसीन है। तो ये बताइए कि इस दफ़ा ये जो दुआया चांद रात का ख्याल आपको आया, हर साल आपकी इतनी रौनक होती थी, वहाँ लातादाद इतने सारे स्टॉल्स लगे होते थे, तो इसका ख्याल आपको कैसे आया? जी अस्सलाम वालेकुम रहीला। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इनवाइट किया है। ख्याल तो आपको पता है कि बीइंग अ मुस्लिम और हमें हर वक्त जो है हम लोग दुआ में रहते हैं। कभी किसी के लिए दुआ कर रहे हो तो कभी हमें दुआओं की ज़रूरत होती है। तो इस वक्त जो मैं समझ रही थी कि सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत है पूरी दुनिया को वो दुआओं की है। तो इसलिए मैंने चांद रात का जो हल्ला गुल्ला और वो सब कुछ होता है, जैसे कि अभी उन्होंने फरमाया कि ज़िंदगी हो तो चांद रातें बड़ी, ईदें बड़ी, शब रातें बड़ी। लेकिन जब आप बीमार हैं तो हम बीमार हैं, एक-एक सांस के लिए सिसक रहे हैं, तड़प रहे हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इस दुनिया में अब हमारे साथ नहीं है। फिर उसके रमज़ान में जो इस वक़्त फ़लस्तीन की सूरत-ए-हाल है वो पूरी दुनिया के सामने है। तो इन सूरतों में हम किस तरीके से हमारा दिल खुश हो सकता है और किस तरीके से हम लोग खुशियाँ मना सकते हैं। ऑफ़ कोर्स कि जब ऐसी सूरत-ए-हाल होती है तो इंसान सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने अल्लाह ताला की तरफ रुजू करता है। तो हमने भी वही किया, हमने कहा कि इस दुनिया का हालात ठीक होंगे, बहुत चाँद रातें आएँगी, बहुत ईदें आएँगी, मनाएँगे। लेकिन इस वक़्त जो था वो सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ताला से रुजू करने का वक़्त था, जो हमने सोचा कि हम उसी तरीके से अपनी ऑनलाइन हमने चाँद रात की थी, लेकिन माशाल्लाह काफ़ी लोग हमारे साथ शामिल थे, पाकिस्तान से भी, अमेरिका से भी, हर जगह हमने इसको एडवर्टाइज़ किया था। तो पता नहीं किसके मुँह से आमीन निकले और जो कि सीधी अर्श पे जाए और अल्लाह ताला हमसे ये जो मुसीबत है कोरोना की ये टाल दे और फ़लस्तीन के मुसलमानों के लिए और जो इंडिया में इस वक़्त इंसान मर रहे हैं कोरोना से, अल्लाह ताला पूरी दुनिया पे रहम फरमा दे। तो इस वक़्त तो मैं नहीं समझती कि इससे ज़्यादा कभी हमें दुआओं की ज़रूरत पड़ी होगी। आइंदा पड़ सकती है, ऑफ़ कोर्स पड़ सकती है, लेकिन इस वक़्त जो है सूरत-ए-हाल वो यही है कि बस दुआ, दुआ और दुआ। बेशक आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं और मैं समझती हूँ कि हमारी जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है ब्रुकलिन में, उसने फिर आपका इस सिलसिले में किस तरह से साथ दिया और किस तरह से आपको सपोर्ट करके इसमें जो है मुख्तलिफ लोग शामिल हुए और लोगों की किस तरह से मदद की? हाँ जी, इसमें सबसे पहली बात कि जब मैंने ये कहा कि हम चाँद रात नहीं कर रहे बल्कि दुआया चाँद रात कर रहे हैं और 29वें रोज़े को ही कर रहे हैं, तो सब लोगों ने इस चीज़ को बहुत एप्रिशिएट किया और उन्होंने कहा कि वाक़ई आपने ये सही डिसीजन लिया है। और सब लोगों ने मुझसे खुद आके पूछा कि जी आप बताइए हम आपकी क्या हेल्प कर सकते हैं? आपको किसी किस्म की अरेंजमेंट्स में कोई हेल्प चाहिए, खाने में हेल्प चाहिए, इफ्तारी का जो सामान हमने लेना उसमें हेल्प चाहिए। तो इस तरीके से सब लोगों ने बढ़-चढ़ के कुछ यहाँ पे और ऑर्गेनाइज़ेशंस थी, उन्होंने भी मुझसे राब्ता किया, मेरे पास आए और बहुत इस चीज़ को एप्रिशिएट किया गया। और हमने इंतज़ाम किया था ऑनलाइन चाँद रात का, क्योंकि हम नहीं चाह रहे थे, जो सिटी की गाइडलाइन थी, वो आउटसाइड जो इवेंट थे वो थी 200। तो हम चाह रहे थे कि 200 जो है हमारे जो लोग हैं वो ना हों, क्योंकि आपके सामने जिस तरह से कोरोना फैला हुआ अभी गया नहीं है। तो हमने परमिट लिया था बाकायदा मेयर ऑफिस से भी, उसके साथ हमारे साथ ताउन किया था गवर्नर ऑफिस, मेयर ऑफिस ने, NYPD ने, कम्युनिटी बोर्ड 14 ने। तो हमने उस तरीके से एक-एक टेबल को पूरा स्प्रे किया था। मेरे वॉलंटियर जिनको मैं हमेशा जाबाज़ कहती हूँ, उन्होंने एक-एक टेबल को पहले स्प्रे किया, टेबल क्लॉथ लगाए, एक-एक चेयर को हमने स्प्रे किया था, डिसइंफेक्ट किया था। तो इसमें मेरे साथ बहुत सारे लोगों ने मेरा बहुत साथ दिया और आके मेरे साथ प्रैक्टिकल काम किया। तो हमारे उस दिन जो लोग मौजूद थे, मैं 200 तो नहीं खैर हुए थे, लेकिन 180-170 तक जो थे वो लोग फिर भी मना करने के बावजूद भी आ गए थे। और कुछ लोग वो थे जो सड़क के उस पार खड़े होके वो कहते हम आपको आपके करीब आके आपको बॉदर नहीं करते, हम दूर से खड़े होके इस दुआ को लाइव सुनना चाह रहे हैं। तो इस तरीके से सबने मेरा बहुत साथ दिया अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ये बहुत अच्छा एक आपका इक़दाम था कि आपने जो है वो दुआ के ज़रिए चाँद रात का एहतमाम किया, लेकिन इस दौरान रमज़ान के दौरान भी आप लोगों के यहाँ जो है वो लोगों को इफ्तारी वग़ैरह का एहतमाम किया गया और किस तरह से लोगों की मदद की गई? जी, राहिला, हम पिछले 8 साल से तो ये कर रहे हैं कि हर साल जब रोज़े शुरू होते हैं उससे पहले हम ग्रॉसरी बाँटते हैं, जो कि कम्युनिटी के हिसाब से ग्रॉसरी होती है। जैसे पाकिस्तानी में हम अपनी देसी ग्रॉसरी बाँटते हैं, जो दूसरी
دوسرے ممالک کے لوگ ہیں اور جس قسم کا ان کا فوڈ ہوتا ہے وہ بھی ہم بانٹتے ہیں. تو وہ تو ہم کر ہی رہے تھے. ساتھ ساتھ ہم یہ کر رہے تھے کہ ایوری ویک جو تھا وہ افطاری کا انتظام ہو رہا تھا، جس میں ہم پانی، کھجوریں اور فروٹس دے رہے تھے. اور عید کے جس دن چاند رات تھی اس کے بعد بھی ہم نے عید کی جو اسپیشل گروسری ہوتی ہے وہ بھی ہم نے ڈسٹریبیوٹ کی. اور لاسٹ ایئر جب کورونا اسٹارٹ ہو رہا تھا، ہر چیز شٹ ڈاؤن ہو رہی تھی، تو آپ نے دیکھا ہوگا میرے فیس بک پیج پہ بھی، ہماری ویب سائٹ پہ بھی، کہ سب سے پہلی الحمدللہ ہماری آرگنائزیشن تھی کہ جو گروسری لے کے لوگوں کے گھروں میں گئی تھی. ہم نے ان سے کہا تھا کہ آپ نے ہمارے آفس نہیں آنا سامان لینے، آپ ہمیں اپنا فیملی سائز، اپنا ایڈریس، اپنا فون نمبر ٹیکسٹ کیجئے تو ہم آپ کو آپ کے گھروں میں آ کے گروسری دیں گے، جو رمضان فوڈ پیکج ہوتا ہے ہمارا. تو وہ میری پوری ٹیم نے لانگ آئلینڈ تک، جرسی تک، اور کورس نیو یارک سٹی میں تو ایوری ویئر. تو ہم لوگوں نے لوگوں کے گھروں میں جا کے، بلڈنگز کے اندر جا کے، اور بہت سارے ایک دو دفعہ ایسا بھی ہوا کہ ہمارا ڈائریکٹ جو کانٹیکٹ کورونا پیشنٹ سے بھی ہوا. ہم لوگ، میں ایک بات مینشن کرنا چاہوں گی، ہم لوگ بروکلن میں ایک جگہ گروسری دینے گئے، میں میری جنرل سیکرٹری ارم شیری میرے ساتھ تھی. تو اس خاتون نے ہمیں 2 دفعہ فون کیا. تیسری بار جب ہم اس کے گھر کے نیچے کھڑے اس کو کالز کر رہے تھے تو وہ فون نہیں اٹھا رہی تھی. تو میں سمجھی، میں نے کہا شاید ان کو ضرورت نہیں ہے تو ہم واپس چلتے ہیں. ہم تھوڑے راستے میں واپس آئے تو ان خاتون کا مجھے فون ہے اور کہتی ہے کہ آپ ایسا کیجئے کہ یہ جو گروسری ہے ہمارے جو بلڈنگ ہے اس کے ہال میں رکھ جائیے تو ہم اٹھا لیں گے. میں نے کہا نہیں، اس طرح تو ہم نہیں کر سکتے کہ سڑک پہ ہم گروسری رکھ دیں، کوئی بھی اٹھا جائے، کھانے کا سامان ہے یا کچھ بھی، یہ بڑا وہ مناسب نہیں ہوگا. تو میں اس کو سیف نہیں سمجھتی. تو آپ بتائیے کہ آپ کا کیا اپائنٹمنٹ نمبر ہے، ہم وہاں پہ لے آتے ہیں. تو تھوڑی سی بحث ہوئی، کہتی ہے اچھا ایسا کیجیے کہ ہال وے میں چھوڑ دیں، سیڑھیوں میں چھوڑ دیں. ہم نے کہا کہ مسئلہ کیا ہے آپ ہمیں بتائیں، اور آ کے ایک دفعہ ہم سے گروسری لے لیں تاکہ ہمیں پتا ہو کہ آپ ہی وہ خاتون ہے جنہوں نے ہمیں فون کیا تھا اور آپ تک پہنچ گئی. تو راہیلہ، میرا بڑا دل دکھا جب وہ خاتون تھوڑی دیر بعد نیچے آئی تو وہ تقریباً کانپ رہی تھی جیسے کہ شدید بخار ہو. پورا انہوں نے اپنا منہ لپیٹا ہوا تھا چادر سے، گلوز پہنے ہوئے تھے، ماسک پہنا ہوا تھا. تو وہ کانپتی کانپتی جب نیچے آئی تو ہم نے کہا کہ آپ ٹھیک ہیں؟ تو اور میری جو جنرل سیکرٹری سے باقاعدہ کندھے بات رہی کہ آپ ٹھیک ہیں؟ تو وہ کہتی ہے جی میں مجھے کورونا ہو چکا ہوا ہے. تو اس طریقے سے ان کی حالات تھی. اور ہم لوگوں نے کہا کہ آپ ہمیں پہلے بتاتے ہیں، آپ دروازہ کھول دیتی تو ہم آپ کے گھر کے اندر اس چیز کو رکھ دیتے. تو اس طرح کے جب ہم نے لاسٹ ایئر گروسری بانٹی تھی تو ہمارے بہت سارے پیشنٹ جو کہ اس وقت کورونا جیسی بیماری میں مبتلا تھے تو ان سے ہمارا ڈائریکٹ کانٹیکٹ بھی ہوا. لیکن ویسے میں یہ الحمدللہ سوچتی ہوں کہ بازا یہ جو بروکلن کا علاقہ تھا اس زمانے میں، واقعی میں کہتی ہوں وہاں اتنی شدت سے یہ پھیلا تھا کورونا کہ وہاں پہ ہر گھر میں لوگ جو تھے وہ بہت پریشان تھے. اور آپ لوگوں نے واقعی میں کہتی ہوں ایک طرح سے یہ جہاد کا کام ہے کہ آپ ایک ایسے جگہ پہ، ایسے میدان میں قدم رکھ لیں جہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ ہر طرف بیماری پھیلی ہوئی ہے، اور پھر بھی لوگوں کی مدد کرنا یہ بہت حوصلے کی اور بڑے کمال کی بات ہے. اور سچ تو یہ ہے کہ میں یہ بھی کہتی ہوں کہ آپ جیسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ منتخب کرتا ہے، ہر کسی کو ایسی جو ہے وہ سعادت ملتی نہیں ہے. تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ آپ نے ان لوگوں کے قریب رہ کر جو کہ ایسے مرض کے شکار تھے جس کے قریب اپنے گھر کے لوگ بھی نہیں جاتے، تو یہ بہت بڑی بات ہے. اور پتہ ہے کیا راہیلہ، میں آپ کو ایک چیز اور مینشن کرتی چلی ہوں کہ ہم لوگ، میری پوری جو ٹیم تھی، الحمدللہ کہ پورا سال گزر گیا، دوسرا سال چل رہا ہے، کوئی ایک بندہ بھی بیمار نہیں ہوا. اس وقت ہم نے ویکسین بھی نہیں لی تھی اور میں سمجھتی تھی کہ ہم ہر وقت جو ہے دعاؤں کے حصار میں تھے. تو لوگوں نے آ کے، بہت ساری خواتین نے میرے گلے بھی لگی ہیں، ہم نے ہاتھ بھی ملائے ہیں، ایک دوسرے کو ٹچ بھی کیا، لیکن الحمدللہ کہ ہم میں کوئی ایک بندہ بھی بیمار نہیں ہوا. تو اس سے بڑی اللہ کی رحمت اور ہم پہ کیا ہوگی. اور بڑی بات یہ کہ آپ کو جو ہے وہ ہمارے، میں نے یہ دیکھا کہ آپ کی تقریبات میں، جیسے اس بار بھی جو آپ کی تقریب تھی دعائیہ چاند رات میں، ہماری جو کونسل جنرل تھی عائشہ وہ بھی آئیں، انہوں نے بھی بڑی آپ کی ہمت افزائی کی. اور جو ہماری کمیونٹی کے اور بھی بہت سارے مختلف اداروں سے تعلق رکھنے والے لوگ تھے وہ بھی سب آپ کے شانہ بشانہ کھڑے تھے، سارے جرنلسٹ اور سب آپ کے ساتھ تھے. جی یہ بھی اللہ کا کرم ہے. اچھا جی، چلیں، یہ تو بہت زبردست باتیں ہم نے کی ہیں بازا سے. اور ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک بار پھر بتاتی چلوں کہ ہمارے اس پروگرام میں بات سے بات راہیلہ کے ساتھ میں آج میری کوشش تھی کہ ہم جو ہے وہ ایک عید کا ذکر ضرور کریں، لیکن یہ وہ عید ہے جسے ہم اداس عید اس لیے کہتے ہیں کہ ہم میں سے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ایسے لوگ جو ہماری کمیونٹی میں تھے، ہمارے گھروں میں تھے، ہمارے محلوں میں تھے، ہمارے رشتہ داروں میں تھے، آج اس دنیا میں نہیں ہیں صرف اس وبا کی وجہ سے. تو مجھے ہمیشہ ایسا لگتا ہے کہ ایسی صورتحال جب آ جائے تو واقعی دل سے انسان اداسی محسوس کرتا ہے. اور خوشی جو ہے وہ آپ کو مناتے ضرور ہیں لیکن ایسا لگتا نہیں ہے کہ آپ دل سے خوش ہیں. تو ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں نصرت سہیل، وومن ٹو وومن کی فاؤنڈر ہیں. خواتین کے حوالے سے ان کا بھی بڑا زبردست کام ہے، میں ان کو بہت دیر سے انتظار کرا رہی ہوں. لیکن بات یہ ہے کہ یہ بھی بڑی بزی رہی ہیں، ان کے بھی بڑے کام ہیں. لیکن ان کا جو اس وقت کام ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے دیکھا کہ بھئی اب کمیونٹی کے لوگ جو ہیں باہر سے کہیں جا کے کچھ خریداری کرنا تو بڑا مشکل ہو گیا ہے. تو انہوں نے کیا کیا کہ انہوں
انہوں نے اپنے طور پر خواتین کے لیے آن لائن ایک ایسا کام شروع کیا جس کی وجہ سے لوگ جو ہے وہ خریداری میں آسانی سے ان کے گھر تک آ سکیں, اور بڑے ہی جسے کہتے ہیں پلاننگ کے ساتھ انہوں نے کچھ اس طرح کا سیٹ اپ رکھا کہ ایک ہی وقت میں کئی لوگ نہ ہوں. تو نصرت جو ہے میں چاہوں گی ان سے بات کرتے ہیں اس حوالے سے کہ یہ شہزوری کے ساتھ مل کر انہوں نے جو یہ پلان کیا اور لوگوں کی جس نے رابطے کا ایک ذریعہ بنایا, یہ ان کا خیال ان کو کیسے آیا. جی نصرت. السلام علیکم اینڈ عید مبارک سب لوگوں کو جو سن رہے ہیں اور ہمارے ساتھ کنیکٹ ہو رہے ہیں. بلیٹڈ عید مبارک. اور میں کئی لوگ پہچانتے ہیں مجھے ایز این ایجوکیٹر اور باقی کمیونٹی سروس کے حوالے سے. ہماری وومن ٹو وومن فورم ہے, ہم اس کے لیے نئے پروگرامز ڈیزائن کرتے رہتے ہیں, جیسے کہ ہمارا نے اپنے ایلیویٹ یوتھ وائسز کے بارے میں بتایا. اسی طرح پچھلے سال جب ہم لوگوں نے 2 اداس عیدیں گزاری اور ہمیں لگا کہ کوئی چیز ہونی چاہیے جو عید لوگ اپنے گھر میں یہاں پہ سیلیبریٹ اپنے خاندان والوں کے ساتھ تو کر سکیں. بچے گھر میں ہیں, بچے بڑے ہو رہے ہیں, اور وہ کئی عیدیں اگر گھروں میں رہتے ہوئے بغیر عید مناتے ہوئے گزارے تو یہ کچھ مناسب سی بات نہیں لگتی ہے. لاسٹ اکتوبر میں ہم نے شہزوری پروگرام انوگریٹ کیا, انفارملی انوگریٹ کیا, اور آئیڈیا یہ تھا کہ پاکستان میں اتنے کپڑے بنانے والے لوگ ہیں اور خواتین ہیں وینڈرز جو گھر میں بیٹھی ہوئی ہیں اور ان کے ہاں کوئی ذریعہ معاش نہیں ہے, گھر ان کے میاں کے بھی کاروبار ٹھپ ہوئے ہیں, تو ان کے ساتھ کنیکٹ کر کے ان کو اپنا ایز اے وینڈر منتخب کر کے یہاں پہ ان سے کپڑے منگوائے ہیں. اور ہم نے آن لائن سیل شروع کی ہے. آن لائن صرف سیل نہیں کر رہے ہیں بلکہ گھر پہ بھی ہم نے اپنا یہ پلیٹ فارم آؤٹ لیٹ میں نے اپنے بیسمنٹ میں بنائی ہے مینلی, اور یہ اس کا نام جیسا کہ شہزوری ہے, شہزوری کا مطلب ہے امپاورڈ وومن. تو امپاورڈ وومن ہم نے اپنی کپڑوں کی جو انیشیٹو, کپڑے بیچنے کا جو انیشیٹو شروع کیا ہے, یہ ایکچولی فار کاز ہے. تو جتنے بھی عورتوں کے ریلیٹڈ ہمارے پروگرامز ہو رہے ہیں, بیٹرڈ وومن کے یا نیٹ ورکنگ کے, یہ ہم اپنے اسی کپڑوں کی سیل کی مدد سے ہم اپنے سپورٹ کرنے کے ارادے سے ہم نے یہ پروگرام شروع کیا. اور لگا کہ یہ پروگرام ایکچولی ایوالو ہو رہا ہے. جب لگا کہ لوگ گھر پہ بھی آنا چاہ رہے ہیں دیکھنے کے لیے, تو ہم نے پھر ان کو ٹائم سلاٹس دینا شروع کیے کہ ایک وقت میں ہم 3 سے لوگ زیادہ انٹرٹین نہیں کر رہے. ایگزیبیشن بھی جو کی, جو لوگ ہمیں کنیکٹ کر رہے تھے کہ ہمیں آنا ہے دیکھنا ہے, تو اپوائنٹمنٹ بیس پہ ان کو بلایا. اور کچھ لوگ واک ان بھی کیے جو جان پہچان کے لوگ تھے, مگر ان کو پھر ایسے ٹائم سلاٹ میں واک ان کرنے کی اجازت تھی جب ہمیں پتا تھا کہ افطار کے بعد لوگ نہیں آئیں گے, تو واک ان جو ہے افطار کے بعد آپ کر لیں جب بھی آنا چاہیں. اینڈ تو بہت سکسیزفل گیا. 3 دن کی ایگزیبیشن تھی جو ہم نے اس طرح کی واک ان رکھی, بٹ اس کے بعد ماشاءاللہ جیسے تانتا بن گیا ہے. اب ہم ویڈیو کانفرنس پہ لوگوں کو چیزیں دکھاتے ہیں, ان کو کسٹمائزڈ سپورٹ پرووائڈ کرتے ہیں کہ بھائی اچھا آپ کا یہ سائز ہے, ہمارے پاس یہ آیا ہوا ہے, آپ کو اس قسم کی چیز چاہیے. بچوں اور بڑوں دونوں کے کپڑے ہم نے اس طرح. اچھا نصرت, میں آپ سے آپ کی بات آگے بڑھاتے ہوئے یہ پوچھنا چاہوں گی, کیونکہ یہ آپ کا جو پروگرام ہے اس کا تعلق وومن ٹو وومن سے بھی ہے, اور آپ اپنے آرگنائزیشن کے ساتھ اس کو کیونکہ کنیکٹ کر کے چل رہی ہیں, تو یہ بھی ایک چیز ہے کہ آپ جو ہے اپنی اس آرگنائزیشن کے ذریعے خواتین کی جو ہیلپ کرنے کی کوشش کرتی ہیں. تو یہ جو ماشاءاللہ آپ کا جو کام ہے اس کا حوالہ اتنا اچھا ہے, کیونکہ یہ ایک صرف کہتے ہیں نا چاند رات ہو, کپڑے ہوں, عید ہو, اس کا تعلق ڈائریکٹلی لوگ کہتے ہیں کہ یہ خواتین کے ساتھ اور بچوں کے ساتھ ہوتا ہے. تو یہ آپ کا جو کام ہے اس کے بارے میں مزید بات کرتے ہیں, لیکن ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں ہماری ایک اور مہمان, اور میں ان کو لے کر آؤں گی کیونکہ ان سے جو کام کے حوالے سے بات کروں گی اس کے بارے میں پہلے بتاتی چلوں کہ انہوں نے جو ہے وہ ان کی کچھ تصاویر مجھے دیکھنے کا موقع ملا, تو میں چاہوں گی پہلے وہ تصاویر ہم شیئر کرتے دیکھتے ہیں کہ ان کا کام کیا ہے. WCNG کلب کی طرف سے ڈسٹریبیوشن ہوئی ہے آج 1 رمضان کو. یہ نیو جرسی میں بیس وومن کلب ہے. میں نے یہ کلب سٹارٹ کیا تھا 2015 میں,
اور لاسٹ ایئر ہم نے اس میں فنڈ ریزنگ شروع کیا بیکاز آف کووڈ اور پاکستان میں لوگوں کی ہیلپ کرنے کی. ہم لوگوں نے سوشل کام کیا ہے, عورتوں کو ہائی لائٹ کیا, ایوارڈ دیے ان کو, ان کے کام کو اپریشیٹ کیا. آل اوور امریکہ ہمارے بہت سپورٹرس ہیں. لاسٹ ایئر ہم لوگوں نے کووڈ کی وجہ سے ڈیسائیڈ کیا کہ اس ٹائم ٹو گو فردر. پھر ہم نے فرسٹ فنڈ ریزنگ کی عید الفطر پہ, عید الاضحیٰ پہ اور دسمبر اینڈ جنوری میں. یہ کلثوم جو ہے پاکستانی وومن کلب آف نیو جرسی سے ان کا جو انہوں نے ایک آرگنائزیشن بنائی ہوئی ہے, یہ کلب جو ہے یہ ان کا بھی بڑا زبردست کام ہے. میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ان کا جو کام ہے اس میں انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ لوگ عموماً یہ کوشش کرتے ہیں کہ امریکہ میں رہتے ہیں تو امریکہ میں رہنے والے لوگوں کی ہی ہیلپ کی جاتی ہے, لیکن ایسا میں نے بہت ہی کم لوگوں میں یہ جذبہ پایا کہ یہاں سے لوگ کیا کرتے ہیں, بہت سارے آرگنائزیشنز کو ڈونیشنز دے دیتے ہیں اور اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں پوری ہو گئی اور ہمارا جو ہے وہ لوگوں کو مدد کرنے کا طریقہ کار یہی ٹھیک ہے. لیکن کلثوم بطور اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی, ان کو ویلکم کرتے ہوئے میں ابھی ان سے جاننا چاہوں گی کہ یہ ان کا خیال کیسے ان کو آیا کہ پاکستان جا کے لوگوں کی مدد کریں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم ایوری ون. بہت عید مبارک, بلیٹڈ عید مبارک آپ سب کو. تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می ان دس پروگرام. پاکستان میں دس از آور فورتھ ڈسٹریبیوشن. اسٹارٹ ہم لوگوں نے انفیکٹ کووڈ ہی میں لیا ہے. جیسے ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ ماشاءاللہ کافی کام ہوتا ہے. لیڈیز خاص طور پہ ویمن آرگنائزیشنز اینڈ گروپس بہت اچھا کام کر رہے ہیں کافی عرصے سے, کافی سالوں سے. اور ایز اے یو ایس ریزیڈنٹس ہم لوگ کو یہ بات جانتے ہیں کہ موسٹ آف دا ٹائم یہاں پہ وہ مسئلہ نہیں ہوتا خوراک کا اور بیسک نیڈس کا جو کہ پاکستان میں ہے. اور ایسا بھی نہیں ہے کہ پاکستان میں یہ لوگ نہیں کرتے ہیں چیریٹی وغیرہ. رمضان میں تو بہت زیادہ ہوتی ہے, لیکن ڈیو ٹو کووڈ سنس لاسٹ ایئر سچویشن واز ریئلی بیڈ. گراؤنڈ ریئلٹیز جو ہم لوگ بھی دیکھ رہے تھے, جانتے ہیں, وہاں پہ بھی کام کرتے ہیں, تو ہمیں کافی انفارمیشن آ رہی تھی کہ کووڈ کی وجہ سے عام لوگوں تو چھوڑیں, جو سفید طبقہ ہے, جو سفید پوش لوگ ہیں, وہ ان کے لیے بھی اپنا روزی روٹی کرنا بہت مشکل ہو رہا ہے. اور رمضان کا مہینہ تھا, خاص طور پر لاسٹ ایئر جو کووڈ کی سچویشن تھی, آپ دیکھیں اپریل میں, مئی میں بہت خراب سچویشن تھی. مارچ لاسٹ ایئر ہم لوگوں نے فرسٹ ٹائم فنڈ ریزنگ کی. وی ڈیڈنٹ ڈو بیفور دیٹ. ہم لوکل ہی کر رہے تھے اپنے اسمال پروگرامس, بگ پروگرامس, آل کائنڈ آف. ہم لوگوں نے سوچا کہ اگر کرنا ہے تو دس از امپورٹنٹ. یہاں پہ تو بہت لوگ ہیلپ کر رہے ہیں اور مل بھی رہی تھی, اور یہاں کے لیے بھی ہم اوپن تھے. بٹ شکر ہے کہ ہمارے پاس کچھ ریسورسز تھے وہاں پہ کہ جو ڈسٹریبیوشن وغیرہ ہم ارینج کر سکتے تھے فری آف کاسٹ اور سو. تو ہم لوگوں نے پھر سوچا کہ پاکستان میں کرتے ہیں. وہاں پہ بہت برے حالات تھے, غریب مزدوروں کو کوئی مزدوری نہیں تھی, نوکری نہیں تھی, ڈے ٹو ڈے جو ارننگ کرتے ہیں ان کوئی کام نہیں تھا. تو پھر ہم لوگوں نے فرسٹ اپنے رمضان فوڈ پیکیجز جو تھے وہ ہم لوگوں نے شروع کیا تھا. اس میں ہم 5 افراد کی فیملی کو 1 ویک کا راشن کا ہم نے پیکیجز بنوائے تھے. کوئی 850 to 1200 تک ہم لوگوں نے فیملیز کو دیا تھا راشن کشمیر میں, آزاد کشمیر میں, اور لاہور میں فرسٹ ڈسٹریبیوشن ہوئی تھی. اس کے علاوہ پھر ہم نے بڑی عید کے اوپر ہمیں کافی انکریجمنٹ ملی کمیونٹی سے. لوگوں نے کہا کہ نہیں ہم پھر کرنا چاہتے ہیں, آپ لوگ کریں, کیونکہ ان کو نظر آیا کہ ہم نے واقعی ڈسٹریبیوشن کی ہے. پھر بڑی عید کے اوپر بھی ہم لوگوں نے, اور کووڈ تھا, کووڈ میں ڈسٹریبیوشن کرنا لوگوں کو باری باری لائنس میں پرمیشن کے ساتھ ود دا گورنمنٹ, اٹ واز ناٹ این ایزی ٹاسک. لیکن یہ ہے کہ ہمیں بہت اچھا رسپانس ملا یہاں سے بھی لوگوں کا, ڈونیشنز وغیرہ. ود ان فیو ڈیز ہم لوگوں نے کافی انکریجنگ رہی سچویشن. پھر وہاں پہ ہم نے ارینجمنٹ کروائی, اور بڑی عید پہ بھی ہم لوگوں نے ڈسٹریبیوشن کی فوڈ پیکیجز کی. دین اس چیز کو دیکھتے ہوئے جب دسمبر آیا اینڈ کووڈ ہٹ اگین لاسٹ ایئر, تو وہ بڑی سچویشن خراب تھی. پھر ہمیں کال آئی پاکستان میں, اسلام آباد میں کچھ بچوں کے اسکول ہیں فٹ پاتھ پہ, ان لوگوں نے ریچ کیا. پھر ہم نے دسمبر میں کلودنگ, جیکٹس, ونٹر جیکٹس, بلینکٹس, کمفرٹرز, ان کی ہم نے ڈسٹریبیوشن کروائی وہاں پہ, کیونکہ دس از آلسو اے بیسک نیڈ. اور لوگ بیچاروں کے پاس بلینکٹ اور رضائیاں کیا پہننے کو کپڑے بھی نہیں ہیں وہاں پہ. بہت سے ایسا طبقہ ہے جو بات ہے وہ ہم نے 4 جگہ پہ ڈسٹریبیوشن کروائی. پشاور میں,
اسلام آباد میں، آزاد کشمیر میں اور لاہور میں. ہماری اپنی ٹیم کے یہاں کے لوگ تھے ہمارے جنہوں نے جا کے وہاں پہ ڈسٹریبیوشن کی، ہماری اپنی ایگزیکٹوز جو تھے. اچھا ایک بات ہے، ویسے نرسو میں اس بات پہ بہت حیران ہوئی تھی کہ عموماً لوگ یہ سوچتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے ہماری طرف سے ہیلپ جا رہی ہے لوگوں کو تو ٹھیک ہے، ہمیں خود جانے کی کیا ضرورت، لیکن آپ نے خود جا کر اپنے ہاتھوں سے لوگوں کو جو یہ سلسلہ شروع کیا دینے کا، آپ کی ٹیم، جی آپ کی بہن آپ کے ساتھ گئی، تو جی یہ آپ کے ذہن میں کیسے خیال آیا کہ خود سے جا کے دیکھیں گے؟ دیکھیے، ایک تو لوگوں کو کلیئرٹی چاہیے ہوتی ہے. آنیسٹلی یہاں پہ بہت ساری آرگنائزیشنز وغیرہ گروپس بہت اچھا کام کر رہے ہیں اور میجورٹی از ڈوئنگ ویری ویل اور ان کا نظر بھی آتا ہے. لیکن کچھ ایسے گروپس بھی ہوتے ہیں فنڈنگ آ جاتی ہے لیکن ان کی نظر نہیں آ رہی ہوتی، پھر لوگوں کو سیٹسفیکشن چاہیے. جب ہم نے فرسٹ ٹائم کیا مارچ 2020 میں تو لوگوں نے یہی کہا کہ ہمیں آپ کا کام نظر آیا وہاں پہ، کیونکہ میں نے اور میری سسٹر نے تو ابھی یہ لاسٹ والی کی ہے جو ابھی ہم 2-3 ویک 4 ویک پہلے رمضان میں ہی کر کے آئے ہیں ہم ڈسٹریبیوشن. اس سے پہلے ہمارے ٹیم کے ایگزیکٹوز ہیں جو جہاں پہ اویلیبل ہوتا ہے پاکستان میں، ہم ان کو کہتے ہیں کہ ارینجمنٹ کریں اور آپ ڈسٹریبیوٹ کریں تاکہ لوگ جو ہمیں یہاں پہ ہمارے ڈونرز ہیں ان کو پتہ چلے کہ واقعی ہم کام کر رہے ہیں. اور یہی وجہ ہوتی ہے، کچھ لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ آپ لوگ تصویریں وغیرہ سارے، ہم ان سے یہی کہتے ہیں کہ جب بہت سے لوگ چاہتے ہیں کہ ان کا جو پیسے ہیں، ان کا صدقہ زکات جو بھی وہ چیریٹی کرتے ہیں، شوڈ گو ایٹ دا رائٹ پلیس. اور دیکھیں پاکستان میں بہت حالات مشکل ہیں. یقین کریں کہ میں نے اور میری سسٹر نے تو اب کی ہے، ہم لوگوں نے 2-3 سیشنز میں کی، کیونکہ اپریل 13 میں ہم نے میرے خیال میں جب رمضان شروع ہوا ہے اسی ویک میں کی، 2-3 سیشن میں کی. کووڈ تھا، اجازت نہیں دے رہے تھے پولیس، اور ان کے ساتھ کنٹریبیوٹ کر کے ہم لوگوں نے 50-50 60-60 لوگوں کے گروپس کو کیا. آزاد کشمیر میں کروایا، وہاں تو آپ کو پتہ ہی ہے ویسے ہی بہت حالات خراب ہیں، تو لوگوں کو نظر بھی تو آئے نا کہ ان کی جو چیریٹی ہے وہ جاری ہے. ہم جو یہ اپنی طرف سے کرتے ہیں کہ ہمارے جو ایگزیکٹوز ہیں یا ہم لوگ جو ہیں جو ہم ڈسٹریبیوشن کرتے ہیں یا ہماری وہاں کی ٹیم ہے وہ کچھ چارج نہیں کرتی، وہ فری میں اس کو چیریٹی کرتے ہیں. ہمارے وہاں کے جو گروپس ہیں وہ بہت سپورٹ مل جاتی ہے، کیونکہ بہت سارا پیسہ اس چیز پر بھی ویسٹ ہوتا ہے. تو یہاں جتنے ہمیں پیسے ملتے ہیں ہم لوگ پورا ایکوریٹ، ہماری ریسیپٹس ہوتی ہیں ہمارے پیج کے اوپر، سارا کچھ ہوتا ہے کہ کتنا ہمارے پاس فنڈنگ آئی، کہاں کس اسٹور سے ہم نے پیکیجز کتنے کا ہوا اور کہاں ڈسٹریبیوٹ کیا گیا، کیونکہ لوگوں کو بھی تسلی چاہیے اور ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہمارے اوپر جو رسپانسبلٹی ہے وہ پوری ہو. مقصد یہی ہے کہ جس کے لیے جو کام ہو سکے، جس کے لیے جو ہیلپ ہو سکے یہاں پہ وہاں پہ، وہ آنیسٹی ہونی چاہیے. ہارڈ ورک ہے، محنت ہوتی ہے. میں نے تو فرسٹ ٹائم کی ہے وہاں جا کے ڈسٹریبیوشن، اٹ وازنٹ ایزی. گرمی تھی، سارا کچھ تھا، ڈر تھا لوگوں کو، جی کووڈ ہے، یہ ہے وہ ہے، بٹ آن دا ادر سائڈ وی فیل ریئلی سیٹسفائڈ. اور دل چاہ رہا تھا کہ جتنا ہو سکے اتنا زیادہ کیا جائے کام، اور جہاں پہ نظر بھی آ رہا ہوتا ہے. اور وہی ہم سنتے تھے جب ہم نے ونٹر میں کی ہیں ڈسٹریبیوشنز. ہمارے 3 ایگزیکٹوز تھے اس وقت پاکستان میں، تینوں نے کی ہیں، اسلام آباد، پشاور اور کشمیر میں. تو وہ ہمیں یہی کہتے تھے کہ دے ہیڈ ٹیئرز ان دیئر آئیز، اور وہ کہتے تھے کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ لوگوں کے پاس بلینکٹس نہیں ہیں اور رضائیاں نہیں ہیں، لوگوں کے پاس کپڑے نہیں ہیں. یہ حالات اور سچویشن تھی. تو آئی تھنک ہماری فرسٹ رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ ہم وہاں پہ کوشش کریں جو کہ بیک ہوم میں جہاں پہ ہمارا بالکل آپ کی یہ بات مجھے بہت اچھی اس لیے لگی کہ دیکھیں ہم لوگ رہتے ہیں اپنے ملک سے اتنی دور، لیکن یہاں رہتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہر نعمت سے نوازا ہے. تو یہ یہاں بہت ہے، یہاں دوسری کمیونٹیز بھی کری ہوتی ہیں. اللہ کا شکر ہے ہم لوگ بھوکا یہاں پہ کوئی نہیں ہوتا. اگر کوئی خود سے اپنے طور پہ ذرا سی بھی کوشش کرے، ایون دا اسٹیٹ اینڈ ایوری تھنگ از ہیئر ویری ہیلپ فل. وہاں پہ تو مسئلہ یہ ہے نا کہ اسٹیٹ بھی بیچاری کیا کر سکتی ہے، گورنمنٹس کین ڈو اینی تھنگ. ہمیں میرا جو اپنے فاؤنڈیشن کے پروجیکٹس ہیں، میں یہی اویئرنیس وہاں پہ لوگوں میں بھی آگے کرنا چاہتی ہوں. وہاں پہ بھی بہت کیپیبل لوگ ہیں، بہت ویلدی لوگ ہیں جو کہ کر سکتے ہیں. تو گورنمنٹس کے اوپر نہیں ہوتا. میں نے ابھی ریسنٹلی ہماری ایک ان کی انڈس والوں کی فنڈ ریزنگ کا ہو رہا تھا، تو میں نے وہاں پہ بھی یہی کہا کہ ہم یہاں امریکہ میں ایوری ادر اسٹور جاتے ہیں، شاپنگ کرتے ہیں، گروسریز کرتے ہیں، ہم چیریٹیز دیتے ہیں $2 $5 کہیں پہ ہاسپٹل کے لیے، کسی بھی چیز کے لیے. تو
अमेरिका से स्ट्रॉन्ग और रिच गवर्नमेंट कहाँ पे होगी, लेकिन यहाँ पे भी चैरिटीज होती हैं, बिकॉज यू कैन नॉट फुलफिल द नीड्स ऑफ एवरीवन। तो हमें ये अवेयरनेस देनी चाहिए कि जरूरत है, लोगों को ही काम करना है, हमें ही करना है और मिलजुल के सबको करना चाहिए। बिल्कुल, बिल्कुल। और मैं ये समझती हूँ कि ये जो मिल-जुल कर काम करने का जज़्बा है, यही जो है वो काम को और अच्छा भी बनाता है, क्योंकि नीयत अच्छी हो तो मंज़िल भी आसान होती है। और माशाअल्लाह आपकी मंज़िल पाकिस्तान की हेल्प की तरफ है, ये भी बड़ी बात है। नुसरत एक बार फिर हमारे साथ मौजूद हैं। मैं चाहूँगी कि नुसरत, आप मुझे बताइए भई, वुमेन टू वुमेन में क्या सिर्फ़ ख़वातीन के लिए क्या ऐसा काम किया जा रहा है जिसमें लोगों की मदद की जा रही है? आजकल क्या कर रही हैं आप? आजकल थोड़ा फ़ोकस बैटर्ड वुमेन के ऊपर भी है, क्योंकि अगर घर के अंदर कोविड की वजह से अक्सर होता है कि हस्बैंड एंड वाइफ दोनों ही घर पे हैं, तो कई डोमेस्टिक वायलेंस के केसेस आए हुए हैं, तो उसमें हम मदद कर रहे हैं। उसके अलावा आपको ये भी पता है कि हम वुमेन टू वुमेन के अंडर अपना उर्दू अकेडमी हमने एक डेवलप की है, और ये कोविड के दरमियान 100% ऑनलाइन चली गई है। तो हम यहाँ के बच्चों को उनके, क्योंकि बच्चे भी घर पे हैं, पेरेंट्स भी घर पे हैं, अभी तक वर्चुअल स्कूल चल रहे हैं, या आधे वर्चुअल स्कूल हैं, आधे स्कूलों में जा रहे हैं, तो उर्दू पढ़ा के हम उनको उनके वालिदैन के साथ और उनके दादा दादी नाना नानी से कनेक्ट कर रहे हैं। तो इस वक्त हमारे अक्सर जो छोटी छोटी क्लास के अंदर असाइनमेंट्स होती हैं कि बड़ों से इंटरव्यू करें, उनसे उनकी मतलब मर्जी की चीज़ें पूछें। ईद कार्ड्स बनवाए हैं, ईद कार्ड पे दादा दादी नाना नानी के लिए पाकिस्तान उसको वो लोग भेजेंगे, और ये वर्चुअल कार्ड्स हैं सारे। तो हम मुख्तलिफ प्रोग्राम्स पे काम करते हैं, और ड्यूरिंग कोविड थोड़ा सा इवॉल्व हुई है वुमेन टू वुमेन फोरम, और हम ने पैनल्स बहुत शुरू कर दिए हैं अपने प्लेटफॉर्म पे, मुख्तलिफ मसाइल के बारे में, मुख्तलिफ लोगों को इंट्रोड्यूस कराने के बारे में। थ्रू आउट रमज़ान हमने कुछ गरीब लोगों के लिए चैरिटी इफ्तार होते हैं, कुछ मस्जिदें करती हैं, तो उसमें हमारी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने खाने बनाकर खुद से फंड रेज करके उसमें दे के आए हैं, ईदियाँ दी हैं कुछ नीडी फैमिलीज़ को। तो मुख्तलिफ मेंबर्स ने मुख्तलिफ प्रोग्राम जो डिज़ाइन किए हैं, छोटे प्रोग्राम की मैं आपको हाइलाइट्स दे रही हूँ, हर प्रोग्राम के छोटी छोटी कोशिश, वो कहते हैं ना कि छोटी छोटी कोशिश भी जो है मिलकर बड़ी बन जाती है। तो उसका जब सिनेरियो देखते हैं तो हमारी नजर में एक बड़ा इसका कैनवस नजर आता है। राइट, बिल्कुल। तो जबरदस्त बात है ये, बहुत सारी चीजें ईद के साथ साथ और रमजान के साथ साथ चलती रहीं, और कोविड में तो मुझे लग रहा है जैसे सब अपने अपने टाइप की एक नई सी चीज बयान कर रहे हैं इस प्लेटफॉर्म पे। आपने हमें मौका दिया है बताने को, तो वुमेन टू वुमेन फोरम भी इनोवेटिव चीजें, इनोवेटिव कम्युनिटी से कनेक्शन के प्रोग्राम्स डेवलप कर रही है। और अगर आपको याद हो, पिछले साल से हमने अपने प्लेटफॉर्म पे एक कोविड अवेयरनेस पैनल भी शुरू किया था, जिसमें व्हाट टू डू एंड व्हाट नॉट टू डू पे हाईलाइट किया गया था, और जो मुख्तलिफ मिथ्स थी उसको बताया गया था कि भाई कोविड में ये कुछ नहीं है, और पहले से ही प्रेडिक्ट कर दिया गया था कि भाई आप लोग जब वैक्सीन आए तो लगा लें। उस पे ये ना समझें कि वैक्सीन जो है कोई खुदा ना खास्ता कोई और दूसरी तरह की बीमारी पैदा कर देगी, क्योंकि ये एक मिथ थी कि वैक्सीन जो है फर्दर बीमारियां पैदा करेगी। हमारे टीम पे एक डॉक्टर हैं जी, इफ़त जबीन, उन्होंने उस इनिशिएटिव को लीड किया था। तो छोटे छोटे बहुत सारे इनिशिएटिव चल रहे हैं, और राइट नाउ हाईलाइट जो है वो शहज़ोरी ही है, शहज़ोरी एंड उर्दू अकेडमी। जबरदस्त जी। अच्छा, हमारे साथ जो है वो बहुत देर से प्रोफेसर साजिदा जो है वो पाकिस्तान में मौजूद है, और इंतजार करिए कि हम उन्हें प्रोग्राम में कब लेकर आएंगे। दरअसल मैं ये बताना चाहती थी, ये जो इतनी सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ये सब के सब जो है वो इंसानियत की फलाह व बहबूद के लिए काम कर रही हैं, और जहाँ इंसानियत का खिदमत का जज्बा होता है वहाँ एज ए मुस्लिम, क्योंकि इनके बहुत सारे मैंने ऐसे लेक्चर, ऐसी बातें सुनी जिसमें जो है वो ख़ास तौर पर इस चीज़ पर बहुत ज़्यादा फोकस किया गया है कि हमारे यहाँ एक दूसरे के साथ, एक दूसरे की ऐसी सूरत हाल में किस तरीके से हम एक इंसानियत की खिदमत कर सकते हैं। तो साजिदा जो है वो, प्रोफेसर साजिदा सलीम को प्रोग्राम में वेलकम करते हैं, उनसे बात करते हैं इस हवाले से कि पाकिस्तान में इस वक्त जो है वो हमारी इस कोविड के ज़माने में ईद के हवाले से और लोगों के मिलने जुलने के हवाले से ऐसी क्या जिम्मेदारियां हैं, और कुछ सवालात ऐसे हैं जो आम लोगों के जहनों में उठते हैं। तो मैं चाहूँगी कि वो हम इनसे पूछें और देखते हैं कि वो क्या कहती हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम साजिदा। वालेकुम अस्सलाम।
ویلکم. آپ ہمارے پروگرام میں آج پہلی بار شریک ہوئی ہیں اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے پاس جو ہمارے مہمانان ہیں کس طریقے سے جو ہے وہ مختلف حوالوں سے لوگوں کی خدمت کے جذبے سے سرشار ہیں اور کس طرح لوگوں کی مدد کر رہے ہیں. کون کون سے پلیٹ فارم پہ خواتین خاص طور پر جو ہیں وہ اپنے بہت ہی پازیٹیوٹی کے ساتھ کام کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. میں بھی سن رہی تھی رائلا یہ تمام باتوں کو. میں نے دو چیزوں کا بڑا فوکس کیا. ایک تو وومن امپاورمنٹ کے حوالے سے آپ کے تمام مہمانوں نے بات کی, دوسرے یہ چیریٹی کے حوالے سے بات کی. تو دونوں باتیں جو ہیں خواتین کو امپاورمنٹ کرنا, اور وہ بھی اس زمانے کے اندر کہ جب آپ کے پاس ایک وبا ہو, آپ باہر نہ نکل سکتے ہوں اور اپنی فیملی کے لیے ظاہر ہے کہ وہ مخصوص حالات پیدا ہو چکے ہیں جس میں آپ کرائسس کی طرف جا رہے ہوں. تو اس وقت کچھ لوگوں کا باہر نکل کے آنا انڈیویجولی طور پر, اور پھر اس کے بعد ایک کلیکٹیو موو بنانا, اور اس کے بعد لوگوں کی کنیکٹیوٹی یا لوگوں کے لیے کلیکٹیو ان کی چیریٹی کرنا. ہم جہاں تک کا بات آپ کی یہ بات ابھی میں سن رہی تھی ان لوگوں کی کہ یہ چھوٹے چھوٹے پاکٹس کی صورت کے اندر یہاں یہ بات کہنا مناسب نہیں ہے. میں اس بات کو مناسب نہیں سمجھوں گی کہ ہم کہیں کہ ہم نیڈی اور ڈیزرو لوگوں کے لیے کام کرتے ہیں. خدا تعالیٰ نے, پروردگار نے ہر انسان کو اس لیے مبعوث فرمایا ہے یا اس لیے اس کو پیدا فرمایا ہے کہ وہ دوسرے انسان کی تکلیف کو محسوس کرے اور اس تکلیف کو دور کرے. اب جب یہ خواتین, یہ جو ہماری بہنیں ہیں, یہ دور بیٹھ کر یہاں کے لوگوں کے لیے کام کر رہی ہے, تو یقیناً یہ ایک جذبہ ہے, اور یہ توفیق پروردگار ہر ایک کو نہیں دیا کرتا, ہدایت ہر ایک کو نہیں دیا کرتا, اور یہ راستے ہر ایک کو نہیں دیا کرتا. اس کے لیے منتخب فرماتا ہے, اور اس کے لیے یہ سعادت بزور بازو نیست. اچھا, دوسری بات ایک اور یہ کہ جب آپ نے کووڈ کے حوالے سے بات کی تو ابھی علی حسن ساجد نے آپ کو جو اسٹیٹکس دیے تھے, یقیناً صورتحال بہت خراب ہے. باہر ایک سیوک سینس ہے, مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہے, آپ کا جو سینیریو بن رہا ہے اس میں لوگ اس بات کے لیے سینسٹائز ہیں کہ کس طرح سے اپنے آپ کو پریکیور کرنا ہے اور اپنے لیے پروفائلیٹک میجر بنانے. لیکن ہمارے یہاں کا صورتحال, ساجد میری بات کو سیکنڈ بھی کریں گے, ہمارے یہاں صورتحال ایسی نہیں ہے. آپ نے دیکھا ہوگا چاندرات سے پہلے کس قدر ہجوم رہا. آپ نے دیکھا کہ چاندرات سے پہلے یا رمضانوں کے درمیان میں جب سنا کہ بازار بند ہونے والے, ہم نے ساری حدود اور قیود چھوڑ کر 2 مہینے کے جو ہے وہ دکانوں کے اوپر کھڑے ہو گئے جا کے, جو کہ نامناسب تھا, اور آئندہ آنے والے دنوں کے اندر اس کے آفٹر ایفیکٹس بہت برے آئیں گے. ظاہر ہے کہ یہ وقت تو کوئی ایفیکٹ نہیں آ رہا ہوتا, تو کم از کم یہاں پر ہم موبلائز کرنے کے لیے سوشل ڈسٹینس کے ساتھ ساتھ سیوک سینس کو بھی برقرار رکھنے کے لیے ہمارے یہاں موو چلانے کی بہت ضرورت ہے. اور الحمدللہ یہاں پر میں یہ بات بھی کہوں گی کہ اشتہارات کے ذریعے, لوگوں کے ذریعے بہرحال اپنی اپنی کوششیں کی جا رہی ہیں, لیکن جب تک ہر انسان خود کوشش نہیں کرے گا کہ میں اپنے آپ کو بچاؤں یا اپنے گھر والوں کو بچاؤں, تو یہ بات ناممکن ہے. اب جب آپ ریشو کو دیکھتے جاتے ہیں, اور وہ بھی عید کا جیسا وقت تھا, عید دراصل ایک خوشی کا نام ہے, لوگوں کے ملنے اور جلنے کا نام, اور یہیں پر بہت سارے آفٹر ایفیکٹس آنے تھے. اگر اس کو ہم نے طریقے سے نہیں مانا, اب نہ جانے 2 دن کے بعد 3 دن کے بعد کیا صورتحال پیش آتی ہے. اللہ تعالیٰ ان تمام وبا سے اور تمام پینڈیمک ایفیکٹ سے ہم سب کو محفوظ رکھے. لیکن صورتحال یہ ہے کہ اس چیز کے لیے تمام لوگوں کو سیوک سینس کی ضرورت ہے کہ جہاں پر کہا جائے کہ نہ کرو تو وہاں پر مان لیا جائے, اور جہاں پر کہا جائے کہ اپنے آپ کو بچاؤ تو وہاں پر بچانے کے لیے مسجدوں سے اعلانات ہوتے رہے ہیں, لوگوں کو اعلانات ہوتے رہے ہیں, لا انفورسمنٹ ایجنسیز آتی رہی ہیں. ان سب کے آنے کے باوجود بھی وہ ہجوم شاید جو ہے وہ نہیں رک پایا تھا. تو میں سمجھتی ہوں کہ اب یہ کل کا دن گزرا, اور اس کے بعد دیکھیں انٹرسٹی ٹرانسپورٹ شروع ہو جائے گی, پھر اس کے بعد اور دکانیں بھی کھلنا شروع ہو جائیں گی. اللہ تعالیٰ خیر رکھے, اور یہ عید کے اوپر جو ہم نے تھوڑا بہت بھی جو رش کر لیا ہے اور خوشی منا لیے, اللہ تعالیٰ اسے قائم و دائم رکھے. دیکھیں ہمارے ساتھ ایک چیز نہیں چل رہی ہے, ہمارے برابر پڑوسی ملک کے اندر بے شک کے مذہب کی بنیاد پر مسئلہ اور تمام تر کی بنیاد کے اوپر وہی انسان ہے جو مر رہے ہیں. ہمارے پاس اور بھی مسائل کا ہم شکار ہیں. ہم پاکستان کے اندر رہنے والے بہت سارے جغرافیکل جو ہمارے پاس جو ایشوز ہیں ان سے بھی لڑ رہے ہیں. ٹھیک ہے, اکنامک امپاورمنٹ کی بھی ہمارے پاس ضرورت نہیں ہے, ہمارے پاس سورسز بھی نہیں ہے, ہمارے پاس کوئی ایسا ذریعہ بھی نہیں ہے کہ جس سے ہم 2 مہینے 3 مہینے بیٹھ کے کھا سکیں, کیونکہ اس کے بعد ہمارا جو حال ہوتا ہے وہ آپ نے پچھلے کورونا میں دیکھ لیا ہوگا. میں ایک ایز اے ایجوکیشنسٹ, سوشل سائنٹسٹ,
ज़ाहिर है कि रिसर्च करवाती हूँ और रिसर्च देखती हूँ, तो अगर आप ये देखें तो हमने इस 1 साल के अंदर तकरीबन हमारे 22 पेपर निकले इस बात के ऊपर। हमें ये सोचने की ज़रूरत है कि इस कोरोना के हम पर, वालिदैन के ऊपर जो स्टेक होल्डर है, वालिदैन के ऊपर, बच्चों के ऊपर और टीचर्स के ऊपर, और इसका जो अतराफ जो इसका सिनेरियो है सिस्टम के ऊपर, खासतौर पे एजुकेशन सिस्टम के ऊपर इसके असरात क्या हुए हैं। देखिए ये मामूली बात नहीं है कि बच्चों का बगैर पेपर दिए पास हो जाना, बच्चों का स्कूल ना जाना, बच्चों का घरों पर रहना। ऑनलाइन सिस्टम हमने भी किया, हमने तो यूएसए से बाकायदा सर्टिफिकेट लिए कि आईसीटी को कैसे इंटीग्रेट किया जाए इस जमाने के अंदर। जो काम हमें 30 साल पहले करना चाहिए था, 20 साल पहले करना चाहिए था, वो हम आज कर रहे हैं। तो हम यहाँ पे बहुत सारी चीज़ों में यकीनन पीछे हैं। अब जैसे स्टेट की जिम्मेदारी वेलफेयर देना है, लेकिन बहरहाल हम अभी उस पोजीशन में नहीं है कि हमारे यहाँ बच्चे पैदा होते ही उनकी तालीम और उनके तमाम बेसिक नीड का इंतजाम कर दिया जाए। तो हमें अपने रिसोर्सेज को खुद रेवेन्यू करना है और खुद रीजनरेट करना है। अली हसन साजिद भाई चूँकि शोबा इत्तलास के साथ इनका मुंसलिक है, ये ज़रूर जानते होंगे कि बाकायदा कंपेन चलाई गई हैं, अखबारों में इश्तिहारात आए हैं, टीवी के ऊपर पब्लिसाइज किया गया है कि कोरोना में कैसे बचना है, कैसे रहना है, सब कुछ करना है। लेकिन जब आप दरवाज़ा बाहर खोल के देखो तो आपने देखा रातों के मैच नहीं रुक पाए, आपने देखा कि जो बड़ी बड़ी सेल की दुकानें हैं वहाँ पे सेल नहीं रुक पाई। एक सेल के ऊपर कितना रश लगा है। मैं तो इस बात के ऊपर ईद के मौके पर लोगों ने सेल्फियां बनाने के लिए भी निकल के ये भी जरूरी समझा कि ये भी एक बड़ा इम्पोर्टेंट काम। अच्छा, एक बात ये कि एक 3,000 का 2,000 का जोड़ा लेने के लिए हमने अपनी जान को बहुत बड़े खतरे में डाल दिया। अब वो जोड़ा किसको पहना कर दिखाया जाएगा कि जब आप किसी खुदा ना करे मेरे मुंह में खाक कि आप वहां से कोई अपने साथ कोई जरसूमा साथ लेकर आए हो। तो मैं कम से कम इन चीजों को नहीं समझती। हाँ राइला, मगर ये तमाम जितने हमारे साथी ये लोग बैठे में, इनके लिए मैं एक बात जरूर कहूंगी कि सबसे बड़ा जो नुकसान पहुंचा है वो इकोनॉमिक जो लाइन है उसको तो नुकसान पहुंचा है, लेकिन मैं एज अ एजुकेशनिस्ट मैं ये समझती हूँ कि जो तालीम को नुकसान पहुंच रहा है उसके इफेक्ट आपको अभी नहीं नजर आएंगे, नजर आएंगे कि आपके बच्चों में कितना खला रह गया, आपके बच्चों में कोर्स को मतलब रिड्यूस कर दिया गया। इसका मतलब है आप बच्चों को इक्विप नहीं कर पाए। जब इक्विप नहीं कर पाए तो उनको अगले मराहिल के लिए क्या तैयार कर पाएंगे। देखिए ये वक्त एक बच्चे के ऊपर इन्वेस्टमेंट होती है 10 साल 20 साल 15 साल, जब वो प्रोफेशन में आके अपना आउटपुट सोसाइटी को देता है, और जब सोसाइटी के अंदर वो आउटपुट दे नहीं पाएगा तो सब इसी तरह से होगा कि मार्केट लगी पड़ी होगी, इंजीनियर होंगे, डॉक्टर होंगे, लेकिन यह है कि उसका हशर ऐसा ही होगा कि जैसे आप और बहुत सारी जगहों के ऊपर वो कार्टून्स के अंदर देखते हैं कि ऐसे डॉक्टर, ऐसे इंजीनियर और ऐसे फिलोसोफर पैदा होने जाएंगे। तो यहाँ पर सबसे बड़ी बात ज़रूरत यह है कि जहाँ पर कपड़ा पानी और उर्दू का, जैसे अभी मेरी बहन ने बताया कि उर्दू का मतलब एक इम्प्लीमेंटेशन करा रही है या उसको इवॉल्व कर रही है, लोगों को वापस अपनी ज़मीन से रिश्ता जोड़ने के लिए अपना रिश्ता ज़बान के साथ जोड़ा जा रहा है। तो इसी तरह से एजुकेशन के ऊपर भी तवज्जो दें। आप सारे लोगों को ज़रूरत है इस बात की कि अवेयरनेस के साथ साथ एजुकेशन की तरफ भी वापस बच्चों को लाना चाहिए। आज का बच्चा भी जाने के लिए तैयार नहीं है स्कूल, क्योंकि उसे इतनी लगी। आप तो बच्चों की बात कर रही हैं, मैं बहुत हैरान हूँ। पिछले दिनों मुझे पता ही चला कि अमेरिका में, क्योंकि यहाँ पर जो था अनएम्प्लॉयमेंट लग चुकी है, तो वो अनएम्प्लॉयमेंट की जो आदत पड़ी है लोगों को, तो सुना है कि अब लोग जो है वो अपनी जॉब से वापस जाने के लिए तैयार ही नहीं है। जिन्होंने अनएम्प्लॉयमेंट लेने की, उनको एक बीमारी लग गई घर पे बैठकर, उन्होंने सोचा काम किए बगैर अगर पैसे मिल जाते हैं तो मेहनत की क्या ज़रूरत है। ये तो मैं आपको यहाँ की बात बता रही हूँ। और हकीकतन मैं आपको एक बात बताऊँ कि सिर्फ तालीम की बात नहीं है, ये ओवरऑल हमारी नफ्सियात के ऊपर, क्योंकि आप मुस्तकिल बुनियादों पर अपने घरों में बंद हैं और जिन लोगों के साथ आपका अब जिस तरह का तर्ज ज़िंदगी बन चुका था, लोग अपने अपने कामों में बिजी होते थे, एक्टिविटीज़ में होते थे और शाम को खाने पे मिलते थे। लेकिन अब ये हाल है कि वो हर वक्त एक साथ हैं, तो घरों में झगड़े भी शुरू हो गए। बच्चे जो हैं वो घर में बैठ बैठ के सिर्फ वो वीडियो गेम्स के सामने हैं या वो कोई भी एक्टिविटी कंप्यूटर पे कर रहे हैं। हम सोचते हैं और क्या करेंगे बच्चे, क्योंकि उनका कहीं और जाने का सिलसिला नहीं है। अब जितनी भी चीज़ें शॉपिंग है, जैसे कि अब आप देख रहे हैं ऑनलाइन होने लगी, लोग घरों से बाहर नहीं जा रहे, तो एक तरह से कहना चाहिए कि हम एक चार दीवारी में कैद हो गए और हमारी
چار دیواری یہ نہیں ہے، دراصل ہم اپنی شخصیت کی چار دیواری میں قید ہو گئے، ہم اپنے ذہن کے جسے کہتے ہیں نا گوشوں کے اندر کہیں بند ہوتے جا رہے ہیں، تو زندگی محدود ہوتی چلی جا رہی ہے. تو یہ اوور آل ہمارے نفسیات کے اوپر، کیونکہ انسان جو ہے وہ دوسرے انسان کے بغیر اور باہر جائے بغیر زندگی گزار رہا ہے، تو یہ کوئی نارمل زندگی نہیں ہے. ہم لوگ جو کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اپنی زندگیوں کو نارمل کر سکیں، یہاں پر اب اتنے لوگوں نے ویکسین لگوائی ہے تو اس کی وجہ سے یہ ہوا ہے کہ کافی ساری چیزیں اسکولز وغیرہ جو ہے وہ کھلنے لگے ہیں، اور یہ لوگ چاہتے ہیں کہ جلدی سے جلدی لوگ جو ہیں وہ باقاعدہ اپنی سوسائٹی کے اندر جائیں اور جو ان کے کام تھے وہ کرنا شروع کر دیں. تو یہاں پر رہنے والے لوگوں کا، پوری دنیا میں ہر ایک کا اپنا اپنا طریقہ کار ہے جس طریقے سے وہ کنٹرول کر رہے ہیں. لیکن ساجدہ یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ ہم لوگوں کو اس وقت خاص طور پر، ہمارا ملک ترقی پذیر ملک ہے، ہمارے وسائل کم ہیں، ہمارے لوگ جو ہیں ان کو بہت ساری چیزیں ابھی اس لیے سمجھ میں نہیں آتی کہ وہ چھوٹی چھوٹی خوشیاں، ان کے پاس کچھ اور آپشنز نہیں ہیں. وہ اسی طرح سوچتے ہیں کہ چلو جی ایک عید کا موقع آ گیا تو اچھے سے کپڑے پہنیں گے. یہاں تو لوگ ہر وقت نئے کپڑے خرید کے لے آتے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہے نا آپ کو نفسیاتی طور پر جو کہتے ہیں نا چھوٹی چھوٹی خوشیاں تلاش کرنا، آپ ان سے لوگوں کو روک نہیں سکتے. ایک بار پھر ساجد کی طرف جائیں گے. لیسن ساجد، آپ مجھے آخر میں یہ بتائیے، پروگرام کے اختتام کی طرف ہم جا رہے ہیں، اور آپ آج کے اس پروگرام کے حوالے سے ہمارے دیکھنے والوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ دیکھیں، آپ نے بڑا اچھا پروگرام یہ پیش کیا ہے، اور پاکستان اور امریکہ میں جو فلاحی اور صفائی اور سماجی کام کا تذکرہ رہا ہے. ایک بات یہاں میں کہنا چاہوں گا، وہ یہ ہے کہ ہمیں کورونا کے ساتھ اب جینا سیکھنا ہوگا، اس لیے کہ یہ اب بہت جلد آپ سے نہیں جائے. یہ ابھی دنیا سے جانے میں بہت وقت لے گا. ہمیں محفوظ رہنے کے لیے، اپنے خاندان کو محفوظ رکھنے کے لیے اقدامات کرنے ہوں گے. حکومتی جو ہدایات ہیں ان پہ عمل کرنا ہوگا ہر صورت میں. ویکسین کو ہاں کہنا ہوگا، کورونا کو نہ کہنا ہوگا، اور تمام لوگوں کو، جیسے کہ پاکستان میں اب 30 سال کے لوگوں کے لیے الاؤ کر دی گئی ہے فری ویکسین، وہ آپ کو لگوانا ہوگی. اور ویکسین لگوانے کے بعد ہمیں یہ پھر کہیں جا کے کچھ ریلیف ملنا شروع ہوگا جب ایک بڑی تعداد میں لوگ ویکسین لگوا لیں گے. ہمارا جو ادارہ ہے وہ بھی یہ سہولتیں فراہم کر رہا ہے. حکومت سندھ، حکومت پاکستان بھی سہولتیں فراہم کر رہی ہے. آپ ایسے میری درخواست ہوگی کہ آپ اپنے پروگرام کے ذریعے لوگوں کو اویئرنیس دیں، لوگوں کو گائیڈ کریں، لوگوں کو بتائیں کہ یہ کوئی چند دنوں کی بات نہیں ہے، اس میں بہت عرصہ لگ سکتا ہے. اب جیسے نصرت نے جا کے خود چائے بنا کے جو ہے وہ لے آئیں اور اسے انجوائے کر رہی ہیں پروگرام کے دوران، یہ اچھی بات ہے. اس طرح ہمیں جینا سیکھنا ہوگا. تو اسی طرح ہمیں ہر چیز کو انجوائے کرنا ہوگا. اور کسی نے کیا اچھی بات کہی تھی کہ انسان کو مرتے دم تک زندہ رہنا چاہیے. تو یہ بھی ایک زندگی کے حالات ہیں، ہمیں ان کے کورونا کے ساتھ جینا سیکھنا ہوگا، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ جو ہدایات ہیں ان پہ عمل کیا جائے. بالکل ٹھیک بات ہے. تھینک یو سو مچ. کلثوم، آپ کی طرف آؤں گی. میں چاہوں گی کہ آپ ہمارے جو دیکھنے والے ہیں ان کے لیے آج کیا پیغام دیں گی اس حوالے سے؟ I'm completely agreed with آپ جو سبھی گیسٹ نے جو باتیں کی ہیں پاکستان سے بھی، کیونکہ میں ریسنٹلی ہو کے آئی ہوں. ہمیں بہت زیادہ کام کرنا پڑے گا بچوں کی تعلیم کے اوپر اور ان کی مینٹل ہیلتھ کے اوپر. ایز اے لائف کوچ، کیونکہ میں آبزرو کر رہی ہوں لاسٹ 1 ایئر سے گھر بیٹھ کے کام نہ کرنے کی ایڈکشن صرف بچوں میں نہیں، اڈلٹس میں بھی بہت ہو گئی ہے، جیسا کہ ہم یہاں پہ بھی دیکھ رہے ہیں. لیکن یہاں پہ تو سہولت ہے، آپ کو مل رہی ہے گورنمنٹ سے یا کہیں نہ کہیں ریسورسز سے، سیونگس ہیں. پاکستان میں ایسا نہیں چلتا. بچے، آدمی، عورتیں، گرلس جو سبھی ہیں، سبھی کو اپنی ہیبٹس کو ہیلدی رکھنا پڑے گا. ناؤ از سمر، باہر نکلیں، نیچر کو انجوائے کریں. اور جیسے علی حسن صاحب نے کہا ہے، وی ہیو ٹو گیٹ یوز ٹو وتھ دس لائف اسٹائل نو میٹر وٹ. ابھی ہمیں یہاں امریکہ میں اجازت مل گئی ہے کہ آؤٹ ڈور آپ ماسک نہ پہنیں، لیکن ہم گیدرنگ میں پہننا چاہیے، کیونکہ آپ اپنی اور دوسروں کی لائف اسٹائل رسک پہ نہیں ڈال سکتے. آپ کی اپنی سیفٹی آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے. سیلفی لینی ہے ضرور لیجیے اپنے گھر کے لوگوں کے ساتھ اور سیف جگہ پہ. اور ساجدہ جی، آپ کی بہت اچھی باتیں ہیں، میں نے بہت اس میں سے لرن بھی کیا ہے، کیونکہ ابھی پاکستان کے وزٹ میں فرسٹ ٹائم ایز اے سوشل ورکر میں نے وزٹ کیا ہے، اور آئی ایم کمپلیٹلی اگری وتھ یو. یہی بات ہے کہ لوگوں میں اویئرنیس آنی چاہیے. گورنمنٹ ساری ویسٹ میں بھی کچھ نہیں کر پاتی ہیں.
लोगों को, हर एक को अपने अपने हिस्से का वो चिराग जलाना पड़ेगा, तभी जाके ये अंधेरी रात जो है वो खत्म होगी। बस ऑल द बेस्ट, टेक केयर ऑफ योर सेल्फ एंड अदर्स अराउंड यू। ज़बरदस्त जी, बहुत ज़बरदस्त। कुलसुम की बात मैं एक बार फिर नुसरत आपकी तरफ आ रही हूँ। जी कहिए, आप क्या कहेंगी कि अब हमारे लिए किस तरह के इक़दामात की ज़रूरत है और हम किस तरह ज़िंदगी को बेहतरी की तरफ ला सकते हैं? ओके, सो जैसा कि कुलसुम ने कहा, बाकी लोगों ने कहा कि एहतियात तो बहुत ज़रूरी है। एहतियात के बगैर अब गुजारा नहीं है, क्योंकि कोविड के नए वेरिएंट्स भी आ रहे हैं। हम लोग वैक्सीन्स लगा रहे हैं, बट पता चलता है कि वैक्सीन लगाने के बावजूद भी लोग बीमार हो रहे हैं। तो एहतियात तो लाज़मी है, और मास्क पहनें जैसा कि गाइडलाइंस हमें दी गई हैं, डिस्टेंस रखें, और उसमें अभी भी वालिदैन बच्चों को स्कूल भेजना नहीं चाह रहे हैं, क्योंकि हमारी अपने उर्दू प्रोग्राम के कुछ बच्चे जो हैं, उनका पता चला कि वो स्कूल जाना शुरू हुए, और छोटे बच्चे, एलिमेंट्री स्कूल के बच्चे, और उनको कोविड हो गया। तो यानी कि ये बीमारी सिर्फ बड़ों की नहीं, बच्चों की भी है, और हर एक को लग सकती है, और ये कुछ अरसा रहेगी, जैसे कि साजिद साहब ने कहा था। तो हमें अब अपनी लाइफ को री-इन्वेंट करना है। अब वो जो पहले हम बड़ी-बड़ी गैदरिंग्स करते थे, अब उसका टाइम ख़त्म हो गया है कुछ अरसे के लिए। अब छोटी गैदरिंग्स, और या जैसे हम इस वक्त प्लेटफॉर्म पे बैठे हुए हैं आप राहिला के, हम इस तरह की बड़ी-बड़ी गैदरिंग्स कर सकते हैं अपने-अपने घरों में, सज के, बन के, चाय कॉफ़ी लेकर एक दूसरे से बात करें, और ऐसी पार्टीज़ करें। बाहर जाएँ, बाहर ज़रूर मिलें, पर सोशल डिस्टेंसिंग के साथ, मास्क पहन के। जैसे हमारे हाइकिंग प्रोग्राम होते हैं, पिछले साल सारी समर हम महीने में 1 हाइकिंग करते थे। समझिए सारी समर हमने तकरीबन हर वीकेंड हाइकिंग की है, और एक दूसरे से दूर रह के, सोशल डिस्टेंसिंग के साथ, बाहर रह के हमने नेचर को एंजॉय किया है। अल्लाह ताला ने इतनी खूबसूरत हमारे इलाके को बनाया हुआ है, उसको एंजॉय किया है, और उसके साथ-साथ हमने सोशलाइजिंग को ज़रा-सा डिफरेंट एलिमेंट के साथ टच किया है। और बच्चों की स्कूलिंग का मैं यही कहूँगी कि अगर स्कूल खुल रहे हैं, प्रॉपर फुल्ली खुल रहे हैं, तो पेरेंट्स के पास अभी भी ऑप्शन है कि वो हाइब्रिड प्रोग्राम ले सकते हैं, या अभी भी वर्चुअल प्रोग्राम ले सकते हैं। मेरे ख्याल में एहतियात की अभी ज़रूरत है। अगले सितंबर तक देखते हैं कि क्या होता है, उससे पहले तक तो मेरे ख्याल में बच्चे वर्चुअल ही रहें घरों पे, तो बेहतर है। चलिए जी, ज़बरदस्त नुसरत, क्योंकि इनका ताल्लुक़ तालीमी निज़ाम से भी है, तो बहुत अच्छा मशवरा है। अब एक बार फिर जनाब बाज़ा, क्योंकि इन दिनों इनका सिलसिला अकाउंटेंट का भी है, तो बहुत बिज़ी हैं, लेकिन मैंने चाहा कि भई प्रोग्राम में वक्फ़े-वक्फ़े से शामिल होती रहें, इनका पैगाम लेना भी बहुत ज़रूरी है। तो आइए देखते हैं कि आज के इस प्रोग्राम में ये हमारे तमाम ही देखने वालों के लिए क्या पैगाम देंगी। जी, मेरा बड़ा मुख्तसर पैगाम है कि अगर आप अपने खालिक हकीकी से प्यार करना चाहते हैं, यानी अल्लाह ताला से मोहब्बत करना चाहते हैं, तो उनकी मखलूक से मोहब्बत कीजिए। क्या बात है, ज़बरदस्त जी, बहुत ही प्यारा आपका पैगाम है। थैंक यू वेरी मच बाज़ा, आपने अपना टाइम दिया, इसके लिए हम बेहद मशकूर हैं। और जैसे कि आप देख रहे हैं कि हमारे सारे मेहमानान हमारे सामने मुख्तलिफ़ हवालों से इन्होंने काम किए, मुख्तलिफ़ बातचीत की, जिससे हमें बहुत कुछ सीखने का मौका मिला। एक बार फिर मैं जो है प्रोफ़ेसर डॉक्टर साजिदा परवीन की तरफ जाऊँगी, और मैं चाहूँगी कि आज के इस प्रोग्राम का इख्तिताम जो है वो कुछ ख़ास बात से करें, ताकि लोगों को जो है वो हमारे दीनी हवाले से भी कुछ हम पैगाम दे सकें। अच्छा, सबसे पहले तो यह बात कोरोना से निकली है, एहतियात तक आई, और फिर उसके बाद जो है हमने अपना वर्कलोड अपने लिए तय कर लिया। ये सारी बातें हमारे सारे मेहमानों ने कर ली। मैं सिर्फ इस अपने दीनी के हवाले से बात करना चाहूँगी कि ये जो अभी सबसे पहली बच्ची जो आपकी रैली में शामिल थी, इस जैसे बच्चे के जो पाकिस्तान में नहीं है, पाकिस्तान से मतलब ये है कि जो किसी मुस्लिम कंट्री में नहीं है और अभी बहुत सारी चीज़ों के बारे में आगाही नहीं रखते, उनके लिए मैं एक बात कहूँगी कि वो जो बच्चे फ़लस्तीन के बारे में बहुत इमोशनल है, उसके बारे में उनको बताने की ज़रूरत है। ये वक्त है ऐसा कि हमें मुसलमानों को अपनी हयाते सानिया के लिए दोबारा से कोशिश करनी है। हमारे बच्चों को बताने की ज़रूरत है कि हम फ़लस्तीन से मोहब्बत क्यों करते हैं। हमें बताने की ज़रूरत है कि फ़लस्तीन हमारे जितने भी अंबिया कराम मुरसलीन अज़्ज़ाम है, उनका मस्कन है और ये सरज़मीन रही है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो हमारे जदे अमजद है, फ़लस्तीन की तरफ आपने हिजरत फरमाई थी। फिर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने
इस अजाब से निजाती जो उनकी कौम के ऊपर आया था, तो इसी जगह के ऊपर आया था। साथ साथ फिर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने इसी सरजमीन पर सकूनत रखी थी और यही अपना एक मेहराब भी तामीर किया था। फिर हम आते हैं हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ, उन्होंने इसी मुल्क में बैठकर सारी दुनिया में हुकूमत फरमाई थी। और फिर आप चूंटी का वो वाकया भी जानती होंगी कि जिसके अंदर सूरह नमल के अंदर उसको बयान भी किया गया है कि जिसमें चूंटी ने कहा था कि अपने सारे बाकी साथियों से कि चूंटियों अपने बिलों में घुस जाओ, कि अस्कलान शहर की एक वादी में ये पेश आया था और ये बाद में वादी नमल जो चूंटियों की वादी है, यहाँ पर इसका नाम रख दिया गया था। फिर आप हजरत ज़करिया को भी ना भूलें, हजरत ज़करिया का मेहराब भी इसी शहर में। हजरत मूसा ने भी इस मुल्क के बारे में अपने साथियों से कहा था कि इस मुक़द्दस शहर में दाखिल हो जाओ कि यही अमान है, और इस शहर को मुक़द्दस शिर्क से पाक होने के लिए अंबिया अलैहिस्सलाम ने मस्कन की वजह से इसकी अहमियत है। अगर हम इस अपने बैतुल मक़दस की, मस्जिद अक़सा की और इस जगह की अहमियत के बारे में नहीं बताएंगे राहिला, तो यकीन जानिए कि हमारे अंदर वो इमोशन, वो इवॉल्वमेंट और वो अपने दीन से, मजहब से, अपने आप से लगाव पैदा नहीं हो सकता है जब तक हम अपनी इस मट्टी से, अपनी मुक़द्दस मट्टी से जो हमारा क़िबला अव्वल था, हम पहले अपने बच्चों को सबसे पहले मोहब्बत का जज्बा सिखाना शुरू करें। जिनको नहीं अभी कुछ मालूमात है उनको देने की कोशिश करें। आपका बड़ा अच्छा प्लेटफॉर्म है, मल्टी सेक्टर के लोग यहाँ मौजूद हैं और मल्टीपल आपने जोग्राफिकल क्लाइमेट के लोग यहाँ पर लिए हैं। तो मैं समझती हूँ कि एक ऐसा ज़रूर इसके अंदर सिलसिला जारी रखें जब बच्चों को कुछ कम से कम स्पिरिचुअल वैल्यूज़ के हवाले से, इथिकल वैल्यूज़ के हवाले से और जो हमारी मोरल, जो हमारी रैशनलिटी है उसके हवाले से उनको कुछ बताया जाए। थोड़ा बहुत हम अपने हिस्से का काम करते जाएं। अभी किसी ने कहा ना छोटी छोटी बात, तो हम अपने हिस्से का काम करते जाएं, शायद अल्लाह ताला को हमारी यादा पसंद आ जाए और हम भी शायद ये सदका जारिया बनकर हमारे नामा अमाल पे जमा हो और हमारी तौबा और मग़फ़िरत का जरिया बन जाए। बेशक जी, ज़बरदस्त, बहुत खूब, बहुत अच्छी बातचीत हुई आज हमारे इस प्रोग्राम में और उम्मीद है तमाम ही देखने वालों ने इस प्रोग्राम से जो है वो बहुत कुछ सीखा भी होगा और बहुत सी बातें ऐसी थी जो काबिल तवज्जो और काबिल गौर हैं उन लोगों के लिए जो अब तक इस बात को सीरियसली नहीं ले रहे कि चाहे ईदें हों, चाहे खुशी के और मौके हों, लेकिन वही बात है कि ये वबा जो है हमारे साथ रहने वाली है, तो हमें बहुत सारी एहतियातें चाहिए आने वाली इंसानियत की बका के लिए, अपने प्यारों के लिए, अपने आसपास के लोगों के लिए। तो बहुत ज़रूरी है कि हम लोग अपनी ज़िम्मेदारी को समझें। मैं आप तमाम मेहमानान की बहुत दिल से मशकूर हूँ कि जिन्होंने आज इस प्रोग्राम में अपनी बहुत ही कीमती गुफ्तगू से हमारे इस प्रोग्राम को सजाया, संवारा और लोगों तक एक अवेयरनेस का पैगाम दिया और अपने अपने काम में जिस तरह से आप लोगों ने हमारे लोगों की खिदमत करने की कोशिश की है, ये एक बड़ी जिसे कहते हैं काबिल कदर कोशिश है। आज के इस प्रोग्राम में सीनियर डायरेक्टर इत्तलात व ताल्लुकात आम्मा कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन अली हसन साजिद साहब, प्रोफेसर डॉक्टर साजिदा परवीन, वुमेन टू वुमेन की फाउंडर नुसरत सुहेल, अम्मारा जिन्होंने एलिवेट यूथ वॉइसेस की टॉय ड्राइव की, वो आज हमारे प्रोग्राम में शामिल थी, अमेरिकन काउंसिल ऑफ माइनॉरिटी वुमेन की फाउंडर बाज़ा रूही और पाकिस्तानी वुमेन क्लब ऑफ न्यू जर्सी की कुलसूम बतूल हमारे इस प्रोग्राम में हमारे मेहमान रही और उन्होंने अपने बहुत ही खूबसूरत ख़यालात से हमारे इस प्रोग्राम को सजाया। मैं आप तमाम मेहमानान की दिल से मशकूर हूँ और साथ ही साथ मैं ये कहूँगी कि हमारे आज के प्रोग्राम का जो मकसद था वो यही था कि हम लोगों को ये बता सकें कि हमारी ज़िंदगियाँ ये नहीं है कि अब उसमें खुशियाँ नहीं हैं, खुशियाँ बेशक हैं, लेकिन हमें उनको सेलिब्रेट करने का सलीका आना चाहिए। आज ज़रूरत किस चीज़ की है वो समझना बहुत ज़रूरी है और हमारी जो ये जितनी भी कोशिशें हैं और जितने भी लोग अपने अपने तौर पर अपने अपने प्लेटफॉर्म से लोगों की खिदमत करने की कोशिश कर रहे हैं, इनका साथ दीजिए, इनका हाथ बटाइए और जिस तरह के इनके दिल में दूसरे लोगों का दर्द है, आप भी अपने दिलों में ऐसे ही एहसासात को जन्म दीजिए ताकि लोग आपके साथ मिलकर इस पूरी दुनिया की हिफाजत कर सकें। कहते हैं ना, दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना तात के लिए कुछ कम न थे करो बयां। तो आज के प्रोग्राम बात से बात राहिला के साथ में आपकी मेज़बान राहिला फिरदौस को इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह फिर किसी और मौजू के साथ हम आपके साथ एक बार फिर आएंगे, हाजिर होंगे और आपके साथ इसी तरह के प्रोग्राम्स के ज़रिए लोगों को अवेयरनेस के सिलसिले को जारी रखेंगे। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।